औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने हमें तौफीक दी कि हम साल के आगाज़ में अपना पहला मुशायरा नातिया मुशायरा कर रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह सारा साल ही ये काविश जारी रहती है कि नात की खिदमत की जाए। लेकिन हम अपने हर साल का आगाज़ नातिया मुशायरे से करते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने फिर हमें तौफीक दी कि इस नए साल में हमारा पहला मुशायरा नातिया मुशायरा है। मैं तमाम हाज़रीन का शुक्रगुज़ार हूँ कि वो हमारे साथ इस मुशायरे में शामिल हुए हैं और नातिया मुशायरे की फैज़ व बरक़ात आज हमारे साथ मिलकर समेटेंगे। तो मैं आप सबका बेहद ममनून हूँ। प्रोग्राम के आगाज़ में तिलावत कलाम पाक से करूँगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन। आमीन। और अब हम मुशायरे का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले मैं दरख्वास्त करूंगा डॉक्टर मुनीर जमा मुनीर साहब से कि वो हमद बारी ताला से इस प्रोग्राम मुशायरे का आगाज़ करें। डॉक्टर मुनीर जमा मुनीर साहब एक बहुत बड़ी अदबी शख्सियत हैं शिकागो की, और इनके बहुत से मजमूए हैं, शेरी मजमूए, जिसमें नातिया मजमुआ भी शामिल है। और इनका बड़ा रिसर्च वर्क भी है और इनके मकालात भी शाया हुए हैं। तो मैं डॉक्टर मुनीर ज़ुमा मुनीर साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वो हम्द का नजराना पेश करें। हमद बारिया ताला समात फरमाइए। मैंने इस हमद बारिया ताला में शेरी इज्तिहाद किया है, पहली चीज। ठीक। दूसरे के इस हमद बारिया ताला में हर शेर के तीन तीन काफिये हैं। हर शेर में तीन काफिये हैं। मुलाजा फरमाइए। पहला मतलब अर्ज कर रहा हूँ कि तू हसीब भी है, हबीब भी, तेरी शान जल्ल जलालहू। सुभान अल्लाह। तू हसीब भी है, हबीब भी, तेरी शान जल्ल जलालहू। तू लतीफ भी है, मुजीब भी, तेरी शान जल्ल जलालहू। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया आजाद, बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए शेर मुलाजा फरमाइए। तू जलील भी है, खलील भी, तू ही है शकूर शकील भी। तू जलील भी है, खलील भी, तू ही है शकूर शकील भी। तू वहाब भी है, वकील भी, तेरी शान जल्ल जलालहू। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। तू मोहब्बतों का अमीन है, तू हर एक दिल में मकीन है। वाह। मेरी वफा का यकीन है, तेरी शान जल्ल जलालहू। सुभान अल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया हजरत। देखिए शेर। तू शजर में भी है, हजर में भी, तू ही अनकबूत के घर में भी। तू शजर में भी है, हजर में भी, तू ही अनकबूत के घर में भी, हुजूर शब की नजर में भी, तेरी शान जल्ल जलालहू। सुभान अल्लाह। हाँ, बहुत बहुत शुक्रिया हजरत। तू शजर में भी है, हजर में भी, वाह। तू ही अनकबूत के घर में भी है, तुयूर शब की नजर में भी, तेरी शान जल्ल जलालहू। वाह वाह। सुभान अल्लाह। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए शेर। मेरी सुबह भी, मेरी शब भी तू, मेरे हर नफस में है तू ही तू। वाह, बहुत अच्छा। मेरी सुभान सुबह भी, मेरी शब भी तू, मेरे हर नफस में है तू ही तू। है ज़बां पे जिन्नो बशर की तू, तेरी शान जल्ल जलालहू। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। देखिए। मुझे तूने तलब से सिवा दिया, मुझे तूने तलब से सिवा दिया, तेरे फजल ही से अता हुआ। वाह।
तेरे आगे सर है झुका हुआ, तेरी शान जल्ल سبحان اللہ سبحان जलाल। اللہ سبحان بہت اچھا سبحان اللہ بہت سبحان اللہ شکریہ۔ سبحان اللہ مقطع پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیے۔ تو مجید بھی ہے کبیر بھی، واہ تو مجید بھی ہے تو کبیر کبیر، بھی تو مجید ہے تو کبیر ہے تو حمید ہے تو بصیر ہے، واہ تو مجید ہے تو کبیر ہے تو حمید ہے تو بصیر ہے، تیرا رحم ہی پہ منیر ہے، تیری شان جل جل و جلال۔ جلال سبحان اللہ سبحان سبحان اللہ اللہ کیا کہیے بھائی کیا وہ کہیے واہ حسیب بھی ہے حبیب بھی، واہ تیری شان جل جلالہ، تو لطیف بھی ہے مجیب بھی، تیری شان جل جلالہ۔ بہت بہت شکریہ۔ سبحان اللہ سبحان سبحان اللہ اللہ سبحان اللہ بہت بہت سبحان شکریہ۔ اللہ سلامت رہیں بہت اچھا بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ بہت بہت شکریہ۔ اب میں ملتمس ہوں طاہرہ رضا سے جو ہماری کونسل کی بڑی سرگرم ممبر ہیں سکھرمت شکاگو کی، اور آج انہیں ذرا جلدی جانا ہے، تو میں ان سے درخواست کروں گا کہ نعت کا نذرانہ بحضور سرور کائنات پیش کریں۔ طاہرہ رضا شکاگو سے۔ کسی مشکل میں ہوتی ہوں درود پاک پڑھتی ہوں، واہ سبحان اللہ کسی مشکل میں ہوتی ہوں درود درود پاک پڑھتی ہوں، کوئی درخواست کرتی ہوں درود پاک پڑھتی ہوں، سبحان واہ اللہ سبحان اللہ اور مجھے جھولے میں میری ماں نے لوری میں سنایا تھا، واہ مجھے جھولے میں میری ماں نے لوری میں لوری میں سنایا تھا، جی نبی کا نام لیتی ہوں درود پاک پاک پڑھتی ہوں، پڑھتی ہوں آمین سبحان اللہ سبحان اللہ بہت مجھے جب عارضی کوئی سہارا چھوڑ جاتا ہے، کیا بات ہے۔ مجھے جب عارضی کوئی سہارا چھوڑ چھوڑ جاتا ہے، جاتا خدا سے بات کرتی ہوں درود درود پاک پاک پڑھ پڑھتی ہوں، سبحان اللہ سبحان اللہ اور بہت کوئی خفا ہو تو خفا ہو کر جدا ہو تو، واہ بہت کوئی خفا ہو تو خفا ہو کر جدا ہو تو، میں دل آباد کرتی ہوں درود درود پاک پاک پڑھتی پڑھتی ہوں۔ بہت سبحان اچھا اللہ سبحان اللہ بہت شکریہ۔ اب نعت کے کچھ اور اشعار کہ میرے دل کی دھڑکنیں اور میرے لب کہیں محمد واہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے دل کی دھڑکنیں اور میرے لب کہیں محمد، میرے دل میں روشنی ہو کوئی جب کہے محمد، سبحان اللہ سبحان اللہ میں انہیں ہی جانتی ہوں میں وہیں فریفتہ ہوں، واہ میں انہیں ہی جانتی ہوں میں وہیں فریفتہ ہوں، جہاں آپ کے فضائل جو ادب کہیں محمد، سبحان اللہ سبحان اللہ کروں قصد شہر جانا میں وہیں کو زیادہ پیما، میں واہ انہیں کے ساتھ ہو لوں جو سبب کہیں محمد، سبحان اللہ شکریہ۔ بڑی شاد کام ہوں میں ملا اس نے نعت گوئی، واہ بڑی شاد کام ہوں میں ملا اس ملا نے اس نعت نے نعت گوئی، گوئی ہے یہ اسم لطف پرور چلو سب کہیں محمد، محمد صلی سبحان اللہ اللہ سبحان اللہ اور میں انہی کی امتی ہوں میری جان ان پہ شیدا، واہ میں انہی کی امتی ہوں میری ہوں جان ان پہ شیدا، شہدا ہے وہی میرا تعارف جنہیں سب کہیں محمد۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ سبحان اس آخری شعر آپ کی خدمت میں مقطع، رضا آل مصطفیٰ کا جو حسین سلسلہ ہے، رضا آل مصطفیٰ آل مصطفیٰ کا جو جو حسین حسین سلسلہ ہے، وہی لائق محبت جو نسب کہیں محمد، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور میرے سبحان دل اللہ کی سبحان اللہ دھڑکنیں اور میرے لب کہیں محمد، میرے دل میں روشنی ہو کوئی جب کہے محمد۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان بہت سبحان اللہ شکریہ سبحان اللہ سبحان سبحان اللہ اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ سلامت سبحان رہیں سلامت رہیں سبحان اللہ بہت بہت شکریہ طاہرہ رضا، بہت خوبصورت کلام پڑھا آپ نے، اللہ تعالیٰ اور حضور قبول فرمائے۔ اور اب ہم آگے بڑھیں گے
لیکن یہ ہے کہ میں کچھ تھوڑی سی مقام سے ہٹ کر درخواست کروں گا ڈاکٹر توفیق انصاری احمد صاحب سے کہ اگر آپ بھی نعت کا نذرانہ پیش کر دیں تو بڑی نوازش ہوگی۔ ضرور بس ضرور، بہت بہت شکریہ جناب عابد رشید صاحب۔ میں عرض کرتا ہوں، اے حبیب دو سرا، اے صاحب ذی احترام، واہ اے حبیب دو سرا، اے صاحب ذی احترام، دو جہاں کے اے شہنشاہ، اے شہ علی مقام، بہت اچھا، بہت اچھا۔ سبحان اللہ، آپ ہی کا نام نامی ہے زباں پر رات دن، واہ آپ ہی کا نام نامی ہے زباں پر رات دن، آپ پر بے حد درود اور آپ پر بے حد سلام، سبحان بہت اللہ، اچھا۔ سبحان اللہ، آپ پر سبحان بے اللہ۔ حد درود اور آپ پر بے حد سلام۔ نعت واہ، شریف کے 5 شعر ترنم سے پیش کرنے کی جسارت کر رہا ہوں، ملاحظہ سنائیے۔ فرمائیں۔ بسم اللہ۔ نظر کے سامنے آقا کا در ہے، نظر نظر کے کے سامنے آقا قدر ہے، آقا کا در ہے، محبت کے اثر سے در ہے، تر ہے، سبحان اللہ، محبت کے اثر سے آنکھ تر ہے، فدا ہوتے ہیں تن من جس سفر میں، فدا ہوتے ہیں تن من جس سفر میں، مدینے کا سفر ایسا سفر ہے، سفر ہے، سبحان اللہ، مدینے سبحان اللہ، کا سفر ایسا سفر ہے، محبت کے اثر سے آنکھ تر ہے، شعر میں فرمائے، بظاہر ہے بشر ذات گرامی، بظاہر ہے بشر ذات گرام، بشر ذات گرامی، مگر خیر البشر خیر بشر ہے، بشر ہے، سبحان مگر اللہ، سبحان اللہ، خیر البشر فوق البشر ہے، بظاہر ہے بشر ذات گرامی، مگر خیر البشر فوق البشر ہے، سبحان اللہ، فرمائے، کھلے گا ہاں کھلے گا باب رحمت، کھلے کھلے گا، ہاں گا کھلے گا باب الرحمت، کھلے گا باب رحمت، دعاؤں میں اگر اپنی میری اثر ہے، اثر ہے، سبحان اللہ، بہت خوب، بہت خوب، سبحان اللہ، سبحان بہت اللہ، اچھے، سبحان اللہ، اللہ سبحان قبول اللہ فرمائے۔ ڈاکٹر صاحب، سبحان اللہ۔ کھلے گا ہاں کھلے گا باب رحمت، دعاؤں میں اگر میری اثر ہے، اگر اپنی اثر ہے، اثر ہے، سبحان سبحان اللہ، اللہ، سبحان اللہ، دعاؤں میں اگر اپنی اثر ہے، مختار کر رہا ہوں، سمجھ کی ہو گئی توفیق جس کو، واہ، ارے سمجھ کی ہو گئی توفیق جس کو، توفیق
جس کو وہ اہل دل وہی اہل اہل نظر ہے. نظر ہے، وہ سبحان اہل اللہ، سبحان سبحان اللہ، اللہ، سبحان اللہ، وہی سبحان اللہ. اہل نظر ہے، وہ اہل دل وہی اہل نظر ہے. نظر ہے، ارے سبحان اللہ، نظر کے سامنے آقا کا در ہے، محبت کے سر سے آنکھ تر ہے. کتر ہے. بہت اچھے جی، بہت اچھے. سلامت رہیں. نواز سبحان اشارت اللہ، مہربانی، سبحان شکریہ، اللہ، سماعتوں سبحان کے لیے اللہ، جزاک سبحان اللہ. سبحان اللہ. اللہ، ڈاکٹر صاحب بہت آپ سے خوب، ماشاء ڈاکٹر صاحب آپ سے درخواست ہے اگر ایک اور نعت پیش کر سکیں تو. ثنا جن کی خدا کر دے قسم سے، ثنا جن کی خدا کر دے قسم سے، بھلا تعریف کیا ہو ان کی ہم ہم سے، سے بھلا سبحان اللہ. تعریف کیا ان کی ہو ان کی ہم سے، ثنا جن کی خدا کر دے قسم سے، خدا کے بعد ہی ہے ان کا درجہ، بعد از خدا، اللہ، بے خدا شک، کے بعد ہی ہے ان ان کا کا درجہ. درجہ، وہ اونچے ہیں بہت اپنے بھرم سے، سبحان وہ اللہ، سبحان اللہ. اونچے ہیں بہت اپنے اپنے بھرم سے. بھرم سے. شرمدہ فرمائے، سبحان اللہ، سحر نے لی ہے کچھ، سحر لے لی ہے کچھ رخ سے صباحت، واہ. سحر نے لی ہے کچھ رختے صباحت. ہے کچھ رخ سے صباحت، لچک لچک کچھ شب نے لی زلفوں کے خم خم سے. سے، کیا کیفیت ہے. کہا سبحان اللہ. سحر نے واہ، لی ہے کچھ رخ سے صباحت، واہ. لچک کچھ شب نے لی زلفوں کے خم سے. دیکھیں یہاں جو بھی ہے سارا ہے انہی کا، یہاں جو بھی ہے سارا ہے انہی کا، ہے سب کچھ بس انہی کے دم دم قدم سے. قدم سے، سبحان ہے سب کچھ بس انہی کے دم قدم سے. شعر عرض کر رہا ہوں، عطا کیجیے، توجہ چاہوں گا. کرو کرو طاعت سے پہلے تم اطاعت، واہ. سبحان اللہ. کرو، قابل غور ہے، کرو طاعت سے پہلے تم اطاعت. اطاعت، یہی آواز آتی ہے عدم سے، واہ، یہی آواز آتی ہے عدم سے. اس سلسلے کا آخری شعر عرض کر رہا ہوں.
عطا کیجیے. کسی قابل نہ تھی اپنی گزارش، واہ کسی قابل نہ تھی اپنی گزارش اپنی گزارش، بنی ہے بات بس ان کے کرم سے، سبحان اللہ. سبحان اللہ کسی قابل نہ تھی اپنی اپنی گزارش گزارش، بنی ہے بات بس ان کے کے کرم سے کرم سے. سبحان اللہ. سبحان اللہ توفیق انصاری صاحب سبحان اللہ. سبحان اللہ. اور مقطع کا شعر پیش کر رہا ہوں. پلٹ کر آ گئی توفیق خوشیاں، واہ پلٹ کر آ گئی توفیق خوشیاں توفیق خوشیاں، تعلق اب نہیں ہے رنج و غم سے، واہ سبحان اللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب نہیں ہے رنج و غم سے رنج و غم سے. پلٹ کر بہت آ اچھے گئی توفیق خوشیاں، سبحان اللہ. تعلق اب نہیں ہے رنج و غم سے، ثنا جن کی خدا کر دے قسم سے، بھلا تعریف کیا ان کی ہم سے. توفیق صاحب بہت اچھے سبحان اللہ بہت خوب ڈاکٹر توفیق انصاری صاحب. سبحان اللہ. انصاری صاحب شکریہ جناب، بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، بہت نوازش آپ کی، نہایت ہی جذبے اور خلوص سے آپ نے اپنا کلام ترنم میں پیش کیا، بہت عنایت آپ کی. اب میں ڈاکٹر افضال الرحمان افسر صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ بحضور سرور کائنات نعت کا نذرانہ پیش کریں. ڈاکٹر افضال الرحمان افسر صاحب شکاگو سے. جی سب سے پہلے تو میں بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم وعلیکم السلام السلام. سب سے پہلے میں حریم نعت شکاگو کا اور خاص طور پہ عابد رشید صاحب کا شکر گزار ہوں کہ مجھے یہ موقع فراہم کیا گیا ہے. بڑی ہی بابرکت محفل چل رہی ہے اور میرے لیے بڑی بات ہے کہ میں اس میں شامل ہوں. درود شریف پہ میں نے کچھ لکھا ہے اور اس کا مطلب کچھ یوں ہوا ہے. جناب صدر آپ کی اجازت ڈاکٹر ریاض مجید شاد صاحب. فرمائیے فرمائیے. قلب کی ہے دوا، قلب کی ہے دوا درود شریف، واہ سبحان اللہ. سبحان اللہ. قلب کی ہے دوا واہ درود درود شریف، روح کی ہے غذا غذا درود شریف، روح کی ہے غذا درود شریف. شعر پر توجہ. خاص اور عام، خاص اور عام مل کے دونوں نے قاعدے میں پڑھا درود درود و سلام. قاعدے میں پڑھا درود شریف. بہت شعر کچھ اس طرح ہوا ہے. نور ہی نور اس جگہ برسا، واہ نور ہی نور اس جگہ برسا جس جگہ پڑھ دیا درود شریف. درود شریف، سبحان اللہ. جس جگہ پڑھ دیا درود سبحان شریف. اللہ. عابد رشید صاحب، جی ڈاکٹر ریاض صاحب، منیر صاحب، توفیق صاحب اور جتنے بھی شعراء حضرات ہیں اور فیس بک کے سامعین، اس کے بعد کا شعر جو ہے. پڑھتے رہتے ہیں میرے آقا پر،
پڑھتے رہتے ہیں میرے آقا آقا پر پر سب فرشتے صدا درود درود شریف، شریف سبحان سب اللہ، فرشتے سبحان اللہ، سبحان صدا اللہ، درود شریف۔ اچھا سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اس کے بعد کا شعر یوں ہے: فرش سے عرش تک بلندی ہے، فرش واہ سے عرش عرش تک تک بلندی ہے، واصلی علی درود شریف شریف، بہت اچھے واصلی علی درود شریف۔ سبحان سبحان اللہ، اللہ۔ سبحان اس کا مقطع کچھ اس طرح ہے ڈاکٹر منیر صاحب: ارشاد بتا، ارشاد، دوست احمد کا، دوست احمد صلی اللہ علیہ وسلم، دوست احمد کا وہ بنا افسر جس نے دل واہ سے پڑھا درود درود شریف شریف، سبحان سبحان اللہ، قلب اللہ، بہت کی خوب۔ بے شک، ہے دوا درود شریف، سبحان روح اللہ، کی ہے غذا درود شریف۔ شریف، واہ زندہ، بہت بہت شکریہ ڈاکٹر افضال الرحمان افسر صاحب، ماشاء اللہ بہت خوبصورت کلام درود کے حوالے سے پڑھ رہے تھے۔ اب میں درخواست کروں گا ہمارے دوست ریاض شاہد صاحب جو بحرین میں قیام پذیر ہیں کہ وہ بحضور سرور کائنات نعت کا نذرانہ پیش کریں۔ شاد السلام جناب علیکم۔ ریاض شاہد صاحب۔ سلام علیکم، السلام۔ سب سے پہلے تو حریم نعت اور بالخصوص عابد رشید بھائی کا بہت بہت شکریہ، جو ان کی محبتیں ہمیشہ یاد رہتی ہیں۔ تو ایک نعت کے کچھ اشعار آپ لوگوں کی خدمت میں۔ شاد ارشاد۔ دل ہو گیا ہے میرا گرفتار مدینہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ دل ہو گیا ہے میرا گرفتار مدینہ، دل ہو گیا ہے میرا گرفتار مدینہ، قدموں میں بلا لیجئے سرکار مدینہ، سرکار مدینہ۔ سبحان اللہ، کیا بولتا ہوں اچھا، قدموں میں بلا لیجئے سرکار مدینہ، اور دیکھا نہیں نظروں نے کہیں اور یہ منظر، دیکھا نہیں نظروں نے کہیں اور یہ منظر، دیکھا نہیں نظروں نے کہیں اور یہ منظر، ہمراہی سرکار تھے کوثر مدینہ، واہ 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 سبحان واہ اللہ، کیا دیکھا نہیں محاکات ہے، نظروں بہت نے اچھے۔ کہیں اور یہ منظر، آہا ہمراہی سرکار تھے کوثر مدینہ، مدینہ، واہ اور اس در پہ جھکی جس کی جبین نور سے چمکی، اس در پہ در پہ جھکی جس کی جبین نور سے چمکی، نور سے چمکی، آتا ہے نظر شخص وہ میں خار مدینہ، سبحان اللہ، واہ سبحان اللہ۔ سبحان آتا اللہ، ہے نظر شخص وہ میں خار مدینہ، سبحان مدینہ، اور اچھا، گر رہبر کامل ہے کہیں ڈھونڈ کے لاؤ، واہ گر رہبر کامل ہے کہیں ڈھونڈ کے لاؤ، دنیا میں نہیں جیسا ہے سالار مدینہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، دنیا میں نہیں جیسا ہے سالار مدینہ، اور محسوس یہ ہوتا ہے کہ ہوں شہر نبی میں، سبحان اللہ، محسوس یہ ہوتا ہے کہ ہوں شہر نبی میں، محسوس یہ ہوتا ہے کہ ہوں شہر نبی میں، بند آنکھ سے کر لیتا ہوں دیدار مدینہ، کیا بات، بند آنکھ سے کر لیتا ہوں دیدی، بہت اچھے، بند آنکھ سے کر لیتا ہوں دیدار دیدار مدینہ، مدینہ، اور آقا کا کرم مجھ پہ ہے جب بھی میں گیا ہوں، واہ اللہ کا کرم مجھ پہ ہے، آقا کا کرم مجھ پہ ہے جب بھی میں گیا ہوں، آنکھوں میں سما لاتا ہوں انوار مدینہ، کیا بات، سبحان اللہ، سبحان اللہ، لیتا ہوں انوار مدینہ، بہت اچھے، آقا کا کرم مجھ پہ ہے جب بھی میں گیا ہوں، آنکھوں واہ میں واہ سما لاتا ہوں انوار مدینہ، اور روشن ہے جبیں چہرہ بھی پر نور ہوا ہے، واہ روشن ہے جبیں چہرہ بھی پر نور چہرہ بھی، ہوا ہے، جس نے بھی ہے باندھی ہوئی دستار مدینہ، واہ، بہت اچھے، جس نے بھی ہے باندھی ہوئی دستار مدینہ، اور مکہ حاضر خدمت ہے کہ ایک نظر کرم شاہد لاچار پہ آقا، واہ، ایک نظر کرم شاہد لاچار پہ لاچار آقا، پہ آقا، ہو جائے شفا یاب یہ بیمار مدینہ، آمین سبحان اللہ، آمین، ہو سبحان جائے اللہ۔ شفا یاب یہ بیمار مدینہ، دل ہو گیا ہے میرا گرفتار مدینہ،
قدموں میں بلا لیجئے سرکار مدینہ. بہت اچھا سبحان سلام. اللہ سبحان اللہ. اگر سبحان اللہ، اجازت ہو تو دو چار شعر اور تعداد نات کے ہیں جو حال ہی میں سنائیے. کہی تھی ولادت نبی پہ اچھا. کہ نور الہدا خیر الورا یا مجتبی خوش آمدی. سبحان واہ. اللہ، سبحان اللہ. نور الہدا خیر الورا یا مجتبی خوش خوش آمدی. آمدید. خیر البشر نور القمر شمس الضحا خوش آمدید. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اور کر کے امامت انبیاء کی جانب اسرا گئے. سبحان اللہ، کر کے امامت انبیاء کی جانب جانب اسرا اسرا گئے. گئے. سبحان اللہ. رب نے بلا کر خود کہا یا مصطفیٰ خوش خوش آمدید. آمدید. بہت اچھا. سبحان بہت اللہ. رب نے بلا کر خود کہا یا مصطفیٰ خوش آمدید. جی اچھا. اور خیر الرسول آئے تو روشن ہو گئے کون و مکان. کیا بات. خیر الرسول آئے تو روشن ہو ہو گئے گئے. کون و مکان. اے آمنہ کے لال اے بدر الدجا خدا خوش آمدید. واہ. اے آمنہ کے لال اے بدر الدجا خوش خوش آمدید. آمدید. ظاہر تیرا باطن تیرا قرآن کی تفسیر ہے. آہا. ظاہر ظاہر تیرا تیرا باطن تیرا قرآن قرآن کی کی تفسیر ہے. تفسیر ہے. اے شافع روز جزا نور العلا خوش خوش آمدید. آمدید. بہت سبحان اچھا. اللہ. اے شافع روز جزا نور العلا خوش آمدید. تو آخری شعر ہے کہ علمی لقب صادق امی ختم الرسل بھی آپ ہیں. واہ. امی لقب صادق امی ختم الرسل بھی آپ یہ آپ ہیں. ہے. تخلیق وجہ کائنات دو سرا خوش خوش آمدید. آمدید. بہت اچھا. تخلیق وجہ کائنات دو سرا خوش آمدید. نور الہدا خیر الورا یا مجتبی خوش آمدید. خیر البشر نور القمر شمس الضحا خوش آمدید. بہت اچھا. بہت شکریہ. بہت اچھا. بہت بہت شکریہ اچھا. جی. سلامت رہے. شاہد صاحب آپ نے بہت خوبصورت کلام پیش کیا اور قیامت کے حوالے سے بہت خوبصورت اشعار سنایا ہے. تو آپ تھے بحرین سے اور اب ہم جائیں گے میاں والی. وہاں پر ہماری بہن رابعہ بطول تشریف رکھتی ہیں. ہم ان سے درخواست کریں گے کہ وہ بحضور سرور کائنات نعت کے اشعار پیش کریں. محترمہ رابعہ بطول. جی بہت شکریہ بہت شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. در قسیم کے فقیر ہم بھی ہیں. واہ. در قسیم نعم کے فقیر ہم بھی ہیں. سبحان اللہ. بھرے ہیں ہمارے امیر ہم بھی ہیں. واہ واہ سبحان واہ واہ. بہت اچھے. ہمارے امیر ہم بھی ہیں. نگاہ مہر و عنایت ہو ایک شب غم پر. نگاہ مہر و مہر و عنایت ہو. عنایت ہو شب غم پر. مہ مبین تلفت پذیر ہم بھی ہیں. واہ. جو بے نیاز ہمیں دو جہان کرتا ہے. جو بے نیاز ہمیں دو جہان دو کرتا جہان ہے. کرتا ہے. یہ ہوئے وہ غمیں دل پذیر ہم بھی ہیں. سبحان اللہ. جو بے سبحان اللہ. نیاز جہان کرتا ہے. لیے ہوئے وہ غمیں دل پذیر ہم بھی ہیں. سبحان اللہ. اگر کہو تو سنا دینا تن کی مدیح آقا اے منکر ہم بھی ہیں. سبحان اللہ. گزر رہی ہے سہارے پہ ان کے جن کی حیات. گزر واہ. رہی ہے سہارے پہ جن کی حیات. جن کی حیات. گدائے کوچے جانا نذیر ہم بھی ہیں. ہم بھی سبحان ہے. اللہ. گزر رہی ان کے جن کی حیات. گدائے کوچے جانا نذیر ہم بھی ہیں. سبحان اللہ. طلوع صبح ایک کرن عطا کر دے. طلوع صبح کو بس ایک کرن عطا کرن کر دے عطا کر دے. کہ
सब गजीदा सिराज मुनीर नीरा हम भी हैं। सुभान क्या अल्लाह, सुभान कहने क्या कहने। दरे कसीम नियम के फकीर हम भी हैं। भरे हैं सुभान कासे हमारे अमीर हम भी हम ही हैं। हैं। वाह बहुत शुक्रिया। सुभान। अच्छा बहुत बहुत शुक्रिया बहन राबिया बतूल, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत कलाम पेश किया आपने। अब मैं मियाँ वाली से कराची की तरफ चलता हूँ। यहाँ पर मेरे बहुत प्यारे दोस्त शारिक रशीद साहब तशरीफ़ रखते हैं। उनसे दरख्वास्त है कि वो नात का नजराना हजूर सरवर कायनात पेश करें। जनाब शारिक रशीद साहब। जो डॉक्टर रियाज मजीद साहब की इजाज़त से, सुनाइए खुदा सुनाइए। खुदा की मखलूक में यकीनन हर एक से हैं आ जनाब बेहतर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाँ सुभान अल्लाह। खुदा की मखलूक में यकीनन हर एक से हैं आ जनाब हाँ जनाब बेहतर, बेहतर। नहीं है कोई मुवाजना वो हर एक से हैं बेहिसाब बेहतर। बहुत अच्छा। सुभान अल्लाह। सहीफे उतरे जो अंबिया पर है उनमें तहरीफ बेतहाशा। वाह। सहीफे उतरे उतरे जो जो अंबिया अंबिया पर पर है उनमें तहरीफ बेतहाशा। सदा रहेगी जो बेतगय्युर वो उन पे उतरी किताब बरतर। बहुत अच्छा। सुभान अल्लाह। सदा रहेगी जो बेतगय्युर वो उन पे उतरी किताब बरतर। जजा वो देगा है रब का वादा किया अमल एक भी जो अच्छा। वाह। जजा वो देगा है रब का वादा किया अमल एक भी जो अच्छा। जो उनकी निस्बत से पाएंगे हम वो हर जजा से सवाब बरतर। वाह। सुभान अल्लाह। थतूर पर हम कलाम होना ही बरतरी का निशान पहले। वाह वाह वाह। थतूर पर हम कलाम होना ही बरतरी का निशान पहले। मगर है अब अर्श पर पहुंचकर कलाम आली जनाब बरतर। बहुत अच्छा। मगर है अब अर्श पर पहुंचकर कलाम कलाम आली आली जनाब। जनाब बरतर। अच्छा और सुभान शरीयत मुस्तफा रहेगी, शरीयत मुस्तफा रहेगी शरीयत मुस्तफा रहेगी जब इब्ने मरियम की होगी आमद। रहेगी दीने मोहम्मदी की बफज़ल रब सुभान आबताब बरतर। वाह। सुभान रहेगी दीने मोहम्मदी की बफज़ल रब आबताब बरतर। अताए रब जामे हौज़ कौसर बराए वाह महशर बदस्ते आका। वाह। सुभान अल्लाह। अताए रब जामे हौज़ कौसर बरोज महशर बदस्ते आका। हर एक मशरूब से जहाँ के है लुत्फ मशरूब नाब बरतर। बहुत अच्छा सुभान बहुत अच्छा। हर एक मशरूब से जहाँ के है लुत्फ मशरूब नाब बरतर। और कभी तो सुभान सपने में आए आका, कभी तो जलवा दिखाएं आका। वाह सुभान अल्लाह। कभी तो सपने में आए आका, कभी तो जलवा दिखाएं आका। मैं आम से ख्वाब देखता हूँ, कभी तो देखूं मैं ख्वाब बरतर। बहुत सुभान अच्छे अल्लाह। बहुत वाह अच्छे। वाह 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 वाह। कभी तो सपने में आए आका, बताओ। कभी तो वाह। जलवा दिखाएं आमीन। आका। मैं आम से ख्वाब देखता हूँ, कभी तो वाह देखूं मैं ख्वाब बरतर। और लहद में आकर फरिश्ते पूछें वो वाह। किसकी उम्मत कहूं शहीदीन। हाँ आहा। लहद में आकर लहद में फरिश्ते आकर फरिश्ते पूछें पूछे। वो किसकी उम्मत कहूं शहीदीन। वाह। दिखाएं खिड़की से मुझको जन्नत वो सुन के ऐसा जवाब बरतर। बहुत अच्छा सुभान बहुत अच्छा। दिखाएं खिड़की से मुझको जन्नत वो सुन के ऐसा जवाब बरतर। और वो कसर नफसी के खुद को यूनुस पे फौकियत भी न देना चाहें। वाह वो कसर नफसी के खुद को यूनुस पे फौकियत भी न देना चाहें। वो सारे नबियों में ऐसे बरतर, गुलों में जैसे गुलाब बरतर। सुभान बहुत अल्लाह। अच्छा। और खुदा की मखलूक में यकीनन हर एक से हैं या जनाब बरतर। क्या नहीं है कोई मुवाजना वो हर एक से हैं बेहिसाब बरतर। बहुत वाह शुक्रिया जनाब, बहुत शुक्रिया। शारिक भाई अगर आप चाहें तो एक कलाम और सुना सकते हैं। अच्छा जनाब, बहुत शुक्रिया आपका। मैं कता सुना देता हूँ। जी जी बिस्मिल्लाह। सुनाइए सुनाइए। तफक्कुरात के बादल छटे मदीने में, सुभान वाह अल्लाह। तफक्कुरात के बादल छटे मदीने में, शराब इश्क के सागर बटे मदीने में। बहुत अच्छे। सुभान शराब इश्क के सागर बटे मदीने में। और सुभान तमाम उम्र का हासिल है सिर्फ 4 ही दिन।
तमाम उम्र का हासिल है सिर्फ 4 ही दिन, वो 4 दिन भी वही जो कटे मदीने में। मदीने में बहुत अच्छा, क्या जमीन है, क्या खूबसूरत जमीन है, वाह वाह। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह साहब, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम शारिक भाई, बहुत शुक्रिया, बहुत खुशी आपका हुई। शुक्रिया। अब मुशायरा आगे बढ़ाता हूँ, तो मैं खुद भी कुछ अशार पढ़ देता हूँ, अगर इजाज़त हो सदर साहब की। फरमाइए फरमाइए आप साहब। मैं दुआया अशार से आगाज़ करूँगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बसारत को बसीरत का करीना भी अता हो। वाह, सुभान अल्लाह। बसारत बसीरत का बसीरत का करीना भी भी अता अता हो। हो। जैसा चाहते हैं वैसा जीना भी अता हो। वाह ये सुभान दुआया अल्लाह। अशार हैं। तेरे महबूब को जीने का है महवर बनाया। वाह, तेरे महबूब को जीने का है जीने का महवर है में। महवर बनाया। सो इस खाकी को अब खाके मदीना भी अता हो। बहुत सुभान अच्छा। अल्लाह। आमीन। मैं सालिक हूँ तेरा ऐनल यकीन तक दस्तरस दे। हाँ, मैं सालिक हूँ सालिक। तेरा ऐनल यकीन तक दस्तरस दे। मुझे हुब्बे नबी दिल का सकीना भी अता हो। बहुत अच्छा, आमीन आमीन। तमन्ना वाह है साहब। खुली आंखों से उनका ख्वाब देखूं। हाँ, तमन्ना है खुली खुली आंखों से आंखों उनका से ख्वाब। उनका ख्वाब देखूं। महे सयाम को ऐसा शबीना भी अता हो। आमीन आमीन, सुभान अल्लाह। वो जिसको मैं गमे हुब्बे नबी में वक्फ कर दूं। वाह, जिसको मैं हमें वो हुब्बे नबी जिसको में मैं वक्त गमे कर। हुब्बे नबी में वक्फ कर दूं। गमे दुनिया में एक ऐसा महीना भी अता हो। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। कयामत तक लहद सरकार की खुशबू से महके। आमीन आमीन। कयामत तक लहद सरकार की ये खुशबू से खुशबू से महके। महके। मुझे एक बूंद भर उनका पसीना भी अता हो। आहा, वाह वाह। कयामत तक लहद सरकार वाह की बसार, खुशबू बहुत अच्छा। से महके। मुझे एक बूंद कयामत पर तक उनका पसीना भी था। कयामत तक लहद सरकार की खुशबू से महके। मुझे एक बूंद भर उनका पसीना भी अता हो। मुझे सरकार दें उस शाम पेशानी पे बोसा। वाह मुझे मुझे सरकार दें उस शाम पेशानी पे बोसा। जो दम के हश्र में बनकर नगीना भी भी अता था। हो। वाह वाह। वो जिससे वो जिससे उम्र भर की गर्देसियां धुल चुकी हो। वाह, वो जिससे उम्र भर की गर्देसियां इसी धुल धुल चुकी हो। चुकी हो। दिले आबिद को ऐसा आप गीना भी अता भी हो। था। बहुत अच्छा बता। बसारत को बसीरत का करीना भी अता हो। वो जैसा वाह, चाहते हैं वैसा जीना भी अता हो। बहुत अच्छी। एक नात के चंद अशआर मैं पेश इरशाद। करूंगा। विसारत करता हूँ बहजूर सरवर का नात पेश करने की। जमीन होती सितारे न आसमां होते। वाह वाह, जमीन होती सितारे ना आसमां होते। जमीन होती सितारे न आसमां होते। हुजूर आप न होते तो हम कहाँ होते। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। जमीन होती सितारे न आसमां होते। हुजूर आप न होते तो तो हम हम कहाँ कहाँ होते। होते। बहुत अच्छा। भटक ही जाती जमी आप अपने महवर से। भटक की जाती जमीन आप अपने महवर से। जमी पे गरना दुरूदों के साहिबां होते। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। भटकी जाती जमी आप अपने महवर से। जमी पे बहुत अच्छे। गिरना दुरूदों के साहिबां होते। खुदा का शुक्र हमारे हैं रहमत आलम। वाह, खुदा का शुक्र हमारे हमारे हैं हैं रहमत रहमत आलम। आलम। जो हम ना आपके होते तो रायगां होते। बहुत अच्छा। खुदा का शुक्र हमारे हैं रहमत आलम। जो हम ना आपके होते तो रायगां होते।
واہ طواف خوشبوئیں کرتی وجود اطہر کا، واہ طواف خوشبوئیں کرتی وجود اطہر کا، میرے حضور جہاں میں جہاں جہاں ہوتے، کیا بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ. خوشا نصیب کہ خیر الورا کی امت ہیں، واہ خوشا نصیب کہ خیر الورا کی امت ہیں، مت ہے. وگرنہ خلد کے حقدار ہم کہاں ہوتے، کہاں ہوتے ہیں؟ بہت اچھا. سبحان خوشا اللہ. نصیب کہ خیر الورا کی امت ہیں، واہ وگرنہ خلد کے حقدار ہم کہاں ہوتے، کہاں ہوتے. سوالیوں کو خدا جانے کیا خدا دیتا، آہا سوالیوں کو خدا خدا جانے جانے کیا خدا دیتا، سوال گرنا درودوں کے درمیان ہوتے، واہ واہ. سوالیوں کو خدا جانے کیا خدا دیتا، سوال کرنا درودوں کے درمیان ہوتے، واہ ہے گفتگو کا سلیقہ تو ان کی مدحت سے، واہ ہے گفتگو کا سلیقہ تو ان کی مدحت سے، واہ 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 جو حمد و نعت نہ کہتے بہت تو بے زباں ہوتے، بہت اچھا. واہ ہے گفتگو کا سلیقہ تو ان کی مدحت سے، جی ہاں. جو حمد و نعت نہ کہتے تو بے زباں ہوتے، اچھا کہا. زمین ہوتی ستارے نہ آسماں ہوتے، حضور آپ نہ ہوتے تو ہم کہاں ہوتے۔ اچھا، بہت عمدہ بہت عمدہ بہت بہت عمدہ. شکریہ بہت شکریہ ڈاکٹر منیر صاحب، پروگرام کے آخر کے قریب جب ہم واہ پہنچیں گے تو آپ سے میں نعت کی درخواست بھی کروں گا، تو محفل سے جڑے رہیے گا۔ انشاءاللہ انشاءاللہ ضرور بہت شکریہ ضرور. بہت شکریہ۔ تو اب میں اس نعتیہ مشاعرے کو آگے بڑھاتا ہوں۔ فیصلہ آباد میں میرے بہت پیارے دوست شہزاد بیگ صاحب تشریف رکھتے ہیں، وہ اکائی تنظیم ہے، ادبی تنظیم، اس کے سربراہ ہیں، اور فیصلہ آباد میں بہت ادبی سرگرمیوں میں مصروف ہیں، اور ادبی دنیا میں فیصلہ آباد میں ان کا بڑا نام ہے۔ میں جناب شہزاد بیگ صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ نعت کا نذرانہ بحضور سرور کائنات پیش کریں۔ جناب شہزاد بیگ صاحب۔ یہ بھی میرے گھر کا ہو جو در شہر مدینہ کی طرف، میرے گھر کا ہو جو در شہر مدینہ کی طرف، جم رہے میری نظر شہر مدینہ کی طرف، بہت اچھا سبحان بہت اللہ۔ اچھا. جم رہے میری نظر شہر مدینہ کی طرف، کاش مل جائے مدینے کی قرابت آقا، آہا کاش مل جائے مدینے کی قرابت آقا، کاش اپنا بھی ہو گھر شہر مدینہ کی طرف، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ بہت سبحان اللہ. اچھا. کاش اپنا بھی ہو گھر شہر شہر مدینہ. مدینہ کی طرف، شہر مدینہ کی طرف. سبحان اللہ۔ پوچھتے کیا ہو کہ کس سمت سفر ہے اپنا، واہ سبحان اللہ۔ پوچھتے کیا ہو. کہ کس سمت سفر ہے اپنا، اچھا. اپنی ہر راہ گزر شہر مدینہ کی طرف، سبحان اللہ۔ واہ واہ. اپنی ہر راہ گزر شہر مدینہ کی طرف، میں تو ہر وقت ہی بس صلی اللہ لکھتا ہوں، سبحان اللہ۔ واہ. سبحان میں اللہ۔ تو ہر وقت میں ہی تو بس ہر صلی وقت اللہ علیہ. لکھتا ہوں اچھا. سطر مدحت کا سفر شہر مدینہ کی طرف، کیا بات ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. میں تو ہر وقت ہی بس صلی اللہ لکھتا ہوں، سبحان اللہ۔ واہ. سطر مدحت کا سفر شہر مدینہ کی طرف، اچھا اچھا. ایسا لگتا ہے مدینہ ہوئی سب کی منزل، سبحان اللہ۔ واہ اچھا. چل پڑے سارے بشر شہر مدینہ کی طرف، سبحان اللہ سبحان اللہ کیا سبحان بات اللہ۔ ہے. پڑے سارے بشر شہر مدینہ کی طرف، کیا بات ہے. عبد خضرہ ہی ہر وقت نظر آتا ہے، سبحان واہ اللہ۔ کیا کہنے کیا کہنے. رات ہو یا کہ سحر شہر مدینہ کی طرف، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ رات ہو یا کہ سحر شہر مدینہ کی طرف،
आखिरी दिल की तमन्ना है तो बस इतनी शहजाद, वाह जाएं हम बारे दिगर शहर मदीना की अरे तरफ। वाह, आमीन आमीन सुभान आमीन। बहुत अल्लाह, अच्छे आमीन, शहजाद, आमीन, सलामत सुभान रहे। बारे अल्लाह, दिगर शहर मदीना की तरफ। सुभान अल्लाह। चंद अशार और जी प्लीज। फिर नाते मोहम्मद सल्ले अला। सुभान अल्लाह, विरदे ज़ुबां है नाते मोहम्मद सल्ले अला। सुभान वाह अल्लाह, मेरी अज़ां है, मेरी अज़ां है नाते मोहम्मद सल्ले अला। सुभान सुभान अल्लाह, अल्लाह। मेरी अज़ां है नाते मोहम्मद सल्ले अला। रहती दुनिया तक है नक्श वफा का जो, सुभान वाह अल्लाह, रहती दुनिया तक है नक्श वफा का जो। सुभान नक्शे अल्लाह, अमा है शहरे, नक्शे अमा है नाते मोहम्मद सल्ले अला। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, हुब्बे नबी की खुशबू हर सू फैली है। सुभान वाह अल्लाह, हुब्बे हुब्बे नबी की खुशबू हर तू फैली है। खुशबू हर सू फैली है, जाने जहां है नाते मोहम्मद सल्ले अला। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, हुब्बे नबी की खुशबू हर सू फैली है, जाने जहां है नाते मोहम्मद सल्ले सल्ले अला। अला। सुभान अल्लाह, रियाज मजीद साहब की नजर शेर है। इरशाद इरशाद। कैसी कैसी नात कही है लोगों ने, सुभान सुभान अल्लाह। अल्लाह, कैसी कैसी नात कही है लोगों ने। रूह जमा है नाते मोहम्मद सल्ले अला। सुभान अल्लाह सुभान सुभान अल्लाह, अल्लाह सुभान सुभान अल्लाह, अल्लाह। सुभान अल्लाह, कैसी कैसी नात कही है लोगों ने, सुभान अल्लाह, कैसी कैसी नात कही है लोगों ने। रूह जमा है नाते मोहम्मद सल्ले अला। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, आपका नाम तो हर बंदा ही लेता है, सुभान अल्लाह, आपका नाम तो हर बंदा ही लेता है। इश्क की जहां है नाते मोहम्मद सल्ले बहुत अला। अच्छे सुभान बहुत अल्लाह, अच्छे। सुभान आपका अल्लाह, नाम तो हर बंदा ही लेता है, इश्क की जहां है नाते मोहम्मद सल्ले अला। जिस पर कुर्बान उम्मत के अफराद हैं सब, वाह सुभान जिस पर कुर्बान उम्मत के अफराद हैं सब। वाह तेरा मकान है नाते मोहम्मद सल्ले अला। बहुत सुभान अच्छे। अल्लाह, जिस पर कुर्बान उम्मत के अफराद हैं सब, वाह तेरा मकान है नाते मोहम्मद सल्ले अला। सुभान बहुत अच्छे। रफीक साहब की नजर ये शेर है। वाह वाह रोशनियों का नूर मीनारा क्या कहने, सुभान वाह अल्लाह, रोशनियों का नूर मीनारा क्या कहने। सुभान नूर फसा है नाते वाह मोहम्मद। सुभान अल्लाह, सुभान बहुत अच्छे। रोशनियों का नूर मीनारा क्या कहने। वाह नूर फशा है नाते मोहम्मद सल्ले सल्ले अला। अला। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जिससे निस्बते अव्वल है शहजाद मुझे, सुभान वाह अल्लाह, जिससे निस्बते अव्वल है शहजाद मुझे। मेरा ब्याह है नाते मोहम्मद सल्ले अला। सुभान बहुत अल्लाह, अच्छे। सुभान अल्लाह, मेरा ब्याह है नाते मोहम्मद सल्ले अला। विरदे ज़ुबान है नाते मोहम्मद सल्ले अला। सुभान अल्लाह, मेरी जान है नाते मोहम्मद सल्ले अला। सुभान अल्लाह, सलामत रहे। सुभान बहुत अच्छे। बहुत शुक्रिया शहजाद बेग साहब, फैसलाबाद से हमारे साथ शामिल थे। नात का नजराना बहजूर सरवर कायनात पेश कर रहे थे। फैसलाबाद को ये तखसीस भी हासिल है कि वो इसे हम ये शहर नात भी कहते हैं, क्योंकि ये हालांकि ये एक इंडस्ट्रियल सिटी है पाकिस्तान का बहुत बड़ा, लेकिन यहाँ पर नात का भी बड़ा काम हो रहा है। और हमारे शहजाद बेग साहब भी इसी खूबसूरत शहर से ताल्लुक़ रखते हैं जहाँ नात की बड़ी खिदमत हो रही है। तो अब मैं मुशायरे को ज़रा आगे बढ़ाऊंगा, लेकिन इस मुशायरे में तकदीम व ताख़ीर बिल्कुल भी नहीं की गुंजाइश है। हम जहाँ जहाँ जिसे मुनासिब समझते हैं पढ़वाते जा रहे हैं। तो हज़राए करम कोई भी शख्स जो है वो अपने दिल में किसी किस्म का भी ख्याल ना लाए कि मुझे आगे या पीछे पढ़ा दिया है। अब कामरान कामी साहब जो है वो उनको मैं दरख्वास्त करूंगा
کہ وہ نعت کا نذرانہ بحضور سرور کائنات پیش کریں کامران کامی صاحب لندن سے۔ بہت شکریہ عابد رشید صاحب، بہت شکریہ، جیتے رہیے اسلام۔ صدر صاحب کی اجازت سے پہلے اپنے تعارف میں ایک شعر۔ کلمہ توحید لب پر ہے میرے، سبحان اللہ، کلمہ توحید لب پر ہے میرے، لوح دل پر نقش ہے نام نبی۔ سبحان اللہ، دل میں قرآن خدا مصطفیٰ مصطفیٰ، دل میں قرآن خدا مصطفیٰ مصطفیٰ، مجھ کو سب مل گیا مصطفیٰ مصطفیٰ۔ آپ آئے تو روشن ہوئے دو جہاں، سبحان اللہ، آپ آئے تو روشن ہوئے دو جہاں، اور مہکی فضا مصطفیٰ مصطفیٰ، اور مہکی فضا مصطفیٰ مصطفیٰ۔ کوئی آیا ہے کوئی نہ آئے گا پھر، سبحان اللہ، کوئی آیا ہے کوئی نہ آئے گا پھر، آپ سا رہنما مصطفیٰ مصطفیٰ، بہت اچھے، آپ سا رہنما مصطفیٰ مصطفیٰ۔ کوئی آیا ہے کوئی نہ آئے گا پھر، کشتی دین یزداں کے ہیں پاسباں، سبحان اللہ، کشتی دین یزداں کے ہیں پاسباں، اور ہیں نا خدا مصطفیٰ مصطفیٰ۔ سبحان اللہ، کشتی دین یزداں کے ہیں پاسباں، اور ہیں نا خدا مصطفیٰ مصطفیٰ۔ سبحان اللہ، کہہ رہا ہے خدا جو ہوا آپ کا، کہہ رہا ہے خدا جو ہوا آپ کا، وہ میرا بھی ہوا مصطفیٰ مصطفیٰ، وہ میرا بھی ہوا مصطفیٰ مصطفیٰ۔ سبحان اللہ، ریاض مجید صاحب ایک شعر دیکھیے گا۔ رب کا لطف و کرم ہے بنایا مجھے، رب کا لطف و کرم ہے بنایا مجھے، رب کا لطف و کرم ہے بنایا مجھے، امتی آپ کا مصطفیٰ مصطفیٰ۔ کتنی آسانی سے کہہ دیا، کتنا اچھا شعر ہے، پھر بتاؤ، رب کا لطف و کرم ہے بنایا مجھے، سبحان رب کا لطف و کرم ہے بنایا مجھے، امتی آپ کا مصطفیٰ مصطفیٰ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، آپ کی گر شفاعت مجھے مل گئی، آپ کی گر شفاعت مجھے مل گئی، بخش دے گا خدا مصطفیٰ مصطفیٰ، بخش دے گا خدا مصطفیٰ مصطفیٰ۔ سبحان کاش مل جائے در کی گدائی مجھے، کاش مل جائے در کی گدائی مجھے، میں مدینے چلا مصطفیٰ مصطفیٰ۔ بہت اچھے، کاش مل جائے در کی گدائی مجھے، کاش مل جائے در کی گدائی مجھے، میں مدینے چلا مصطفیٰ مصطفیٰ، میں مدینے چلا مصطفیٰ مصطفیٰ۔ شہر طیبہ کی رونق ہے سب سے الگ، شہر طیبہ کی رونق ہے سب سے الگ، ہر طرف نور سا مصطفیٰ مصطفیٰ، ہر طرف نور سا مصطفیٰ مصطفیٰ۔ شہر طیبہ کی رونق ہے سب سے الگ۔ اور اس نعت کا مقطع بھی سناتا چلوں۔ تشنہ کامی بجھے جام کوثر سے ہی، تشنہ کامی بجھے جام کوثر سے ہی، دل سے نکلی دعا مصطفیٰ مصطفیٰ۔ تشنہ کامی بجھے جام کوثر سے ہی، دل سے نکلی دعا مصطفیٰ مصطفیٰ۔ دل میں قرآن خدا مصطفیٰ مصطفیٰ، مجھ کو سب مل گیا مصطفیٰ مصطفیٰ۔ بہت اچھے، بہت شکریہ جناب کامران کامی صاحب، کامران صاحب
लंदन से हमारे साथी हैं और सुखनवर शिकागो के बड़े सरगर्म रुकन हैं और हमारी टेक्निकल साइड भी देखते हैं। तो बहुत नवाजिश कामी साहब, आपने बहुत खूबसूरत नाम पढ़ा। अब सफ़र लंदन से होता है लाहौर की तरफ। यहाँ पर हमारे बहुत प्यारे दोस्त डॉक्टर सरवर हुसैन नक्शबंदी साहब तशरीफ़ रखते हैं और मुझे बड़ी खुशी है कि मेरी दरख्वास्त पर वो शामिल हुए आज। और उनका तारुफ क्या करवाना, अपना तारुफ आप हैं। अभी पिछले दिनों माशाल्लाह उन्होंने पीएचडी भी उनकी कंप्लीट हुई, डॉक्टरेट की उन्हें डिग्री का एजाज़ मिला। तो उस सुभान पर अल्लाह। भी सब दोस्तों की तरफ से आपको बहुत बहुत मुबारक हो। तो अब जनाब मैं डॉक्टर सरवर हुसैन नक्शबंदी साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि नात का नजराना बज़ूर सरवर कायनात पेश करें और एक एक अद तरन्नुम के साथ भी सुनाइएगा प्लीज। शाह जी सरवर साहब इरशाद। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया। मैं बहुत नहायत शुक्रगुजार हूँ आप सबकी इस खूबसूरत महफिल में हाजिरी का मौका मिल रहा है। और जनाब राज मजीद साहब तशरीफ फरमा हो तो महफिल का हुस्न दुबाला हो जाता है, नात महफिल सज जाती है। बिल्कुल ताज़ा चंद अशार हैं जो नए साल की आमद पे कहे हैं, मैं आपकी नजर कर रहा हूँ, आगाज करता हूँ। हर नया साल जब भी आता है, हर नया साल जब भी आता है, हर नया साल जब भी आता है, नात का जमजमा सुनाता है। वाह। हर नया साल जब भी आता है, नात का जमजमा सुनाता है। ईसवी साल हो कि हिजरी हो, ईसवी साल हो कि हिजरी हो, उनके कदमों से फैज पाता है। उनके कदमों से फैज पाता है। इसमें अहमद में है मिठास इतनी, इसमें अहमद में है मिठास इतनी, नुत्क में शहद घुलता जाता है। सुभान अल्लाह। इसमें अहमद में है मिठास इतनी, नुत्क में शहद घुलता जाता है। सुभान अल्लाह। लौट कर उनके शहर से आना, लौट कर उनके शहर से आना, तशनगी और भी बढ़ाता है। बहुत क्या कहने। तशनगी और भी बढ़ाता है और खैर ही बांटिए जमाने में, खैर ही बांटिए जमाने में, उनका उसवा यही सिखाता है। क्या कहने, क्या कहने। बांटिए जमाने में उनका उसवा यही सिखाता है। उनका उसवा यही सिखाता है। हर जमाना मेरे नबी का है, क्या कहने। हर जमाना मेरे नबी का है, हमको कुरान यही बताता है। क्या हर कहने। जमाना मेरे नबी का है, बहुत अच्छे, इतनी सादगी से सच्ची बात है। यही बताता है। हर नया साल शुक्र है सरवर, हर नया साल शुक्र है सरवर, हाजिरी का प्याम लाता है। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। हर नया साल शुक्र है सरवर, हाजिरी का प्याम लाता है। ये बिल्कुल नए साल की आमद पे अशार कहे थे और चूंकि उसके बाद पहली ये हाजिरी है तो आपकी नजर कर दिया। चंद शेर और अर्ज करता हूँ। ये दुआ को हाथ उठाता हूँ फिर यकीन के साथ, दुआ को हाथ उठाता हूँ फिर यकीन के साथ, तो दुआ को हाथ उठाता हूँ फिर यकीन के साथ, दुरूद पढ़ता हूँ इय्याक नस्तईन के साथ। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। दुआ को हाथ उठाता हूँ फिर यकीन के साथ, दुरूद पढ़ता हूँ इय्याक नस्तईन के साथ। कभी बिठाओ मोहब्बत से अपने पास उन्हें, कभी बिठाओ मोहब्बत से अपने पास उन्हें, मेरे रसूल को निस्बत है मुफलिसीन के साथ। सुभान अल्लाह। कभी बिठाओ मोहब्बत से अपने पास उन्हें, मेरे रसूल को निस्बत है मुफलिसीन के साथ। न जिसके घर में थी आसाइशें जमाने की,
न जिसके घर में थी आसाइशें ज़माने की, जवाज़े कौनो मकान है उसी मकीन के साथ। जवाज़े कौनो मकान है उसी मकीन के साथ, जहां में किस्ब व खयानत से जाने जाते हैं। क्या कहने, जहां में किस्ब व खयानत से जाने जाते हैं, जुड़े हैं कहने को हम सादिक व अमीन के साथ। जहां में किस्ब व खयानत से जाने जाते हैं, जुड़े हैं कहने को हम सादिक व अमीन के साथ। ये उसका फैज है बैठा हुआ हूँ मसनद पर। ये उनका फैज है। ये उसका फैज है बैठा हुआ हूँ मसनद पर, मैं बैठा करता था महफिल में सामीन के साथ। अरे वाह, ये उसका फैज है बैठा हुआ हूँ मसनद पर। क्या कहने, ये उसका क्या फैज कहने। है बैठा हुआ हूँ मसनद पर। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बैठा करता था महफिल में सामीन के साथ। मुझे यकीन है चमकेगी हश्र में सरवर। मुझे यकीन है चमकेगी हश्र में सरवर, के खाके तैबा लगी है मेरी जमीन के साथ। वाह, सुभान क्या अल्लाह। कहने। मुझे यकीन है चमकेगी हश्र में सरवर, के खाके तैबा लगी है मेरी जमीन के साथ। सुभान अल्लाह। दुआ को हाथ उठाता हूँ फिर यकीन के साथ, दरूद पढ़ता हूँ इय्याक नस्तईन के साथ। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कुछ तरन्नुम में भी हो जाए सरोर भाई। खुद नुमाई के सभी शौक ठिकाने लग जाए, सुभान अल्लाह। अश्क मेरे भी अगर नात सुनाने लग जाए, सुभान अल्लाह। अश्क मेरे भी अगर नात सुनाने लग जाए, क्या कहने, क्या कहने। तज़किरा हुस्न मुकम्मल का बयां कैसे हो। सुभान अल्लाह। एक ही वस्फ जो लिखें तो ज़माने लग जाए, एक ही वस्फ जो लिखें तो ज़माने लग जाए। बहू ऐसा है मिदहत का अता हो जाना, हाथ जैसे किसी मुफलिस के खजाने लग जाए, सुभान अल्लाह। हाथ जैसे किसी मुफलिस के खजाने लग जाए। आपकी सीरत अतहर को जो अपनाता है, आपकी सीरत अतहर को जो अपनाता है, आपकी सीरत अतहर को जो अपनाता है,
संग खुद उसके लिए राह बनाने लग जाए। क्या कहने, लग बहुत अच्छे, जाए। बहुत अच्छे। संग खुद उसके लिए राह बनाने लग बनाने लग जाए। नात का फैज है सरवर के जमाने वाले। क्या कहने, नाथ का फैज है सर्वर के जमाने वाले। मेरे जैसों को भी मसनद और बिठाने लग जाए। बहुत लग अच्छे, सलामत जाए। रहे। क्या कहने, क्या कहने, वाह मेरे वाह। जैसों को भी मसनद पे बिठाने लग जाए। खुद नुमाई के सभी शौक ठिकाने लग जाए। अश्क मेरे भी अगर नात सुनाने लग जाए। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। बहुत शुक्रिया जनाब। ये थे डॉक्टर सरवर हुसैन नक्शबंदी साहब लाहौर से, और बहुत खूबसूरत तरन्नुम से उन्होंने अशार सुनाए। बहुत नवाजिश आपकी, आप इस महफिल में शामिल हुए और आपने भी मिल के सबके साथ बरकतें समेटी। अब मुशायरा आगे की तरफ बढ़ता है, और हमारे दोस्त हैं राशिद नूर साहब, जो शिकागो ही के नवाहात में क़याम पजीर हैं। उनसे दरख्वास्त है कि वो नात का नजराना बहजूर सरवर कायनात पेश करें। जनाब राशिद नूर साहब। शुक्रिया आबिद रशीद साहब। सुखनवर शिकागो की जानिब से नात के इस महफिल में सआदत की ये सआदत हासिल हो रही है, और मैं बहुत ममनून हूँ। और हमारे इस महफिल की सदारत जनाब डॉक्टर रियाज मजीद साहब बहुत नात के बहुत अहम शख्सियत हैं, और बहुत, मैं पाकिस्तान में भी जाहिर है उनका बड़ा नाम है, और बड़ी नात पे बड़ा काम किया है, बहुत काम किया आपने, और हमारे लिए एजाज है। तो मैं डॉक्टर साहब आपकी इजाज़त से कुछ नात के शेर। गुंबदे सबसे रहमत की बहारों में है दिल। गुंबदे सबसे रहमत की बहारों में है दिल। आसमानों से दरूदों की सदाओं में है दिल। बहुत अच्छे, माशाल्लाह, बहुत अच्छे। आसमानों से दुरूदों की सदाओं में है दिल। चश्मो लब है दरे अक़दस पे हुजूरी के लिए। वाह। चश्मो लब है दरे अक़दस पे हुजूरी के लिए। एक तख़य्युल है कि आका की निगाहों में है दिल। बहुत अच्छे, माशाल्लाह, बहुत अच्छे। माशाल्लाह। एक तख़य्युल है कि आका की निगाहों में है दिल। गुंबदे सबसे रहमत की बहारों में है दिल। बहुत अच्छे। नात के चंद ताज़ा शेर लिखे थे मैंने कुछ अर्से पहले, अच्छा। और ये हमारी एक हुजूर के एक दरख्वास्त है जो नात की सूरत में है। अश्कों से बह रही हैं दुआएं मेरे रसूल। अश्कों से बह रही हैं दुआएं मेरे रसूल। अश्कों से बह रही हैं दुआएं मेरे रसूल। कासे में कल्ब के हों अताएं मेरे रसूल। वाह वाह वाह, माशाल्लाह। कासे में कल्ब के हों अताएं मेरे रसूल। है शर्मसार कैसे सुनाए मेरे रसूल। है शर्मसार कैसे सुनाए मेरे रसूल। बख्शिश के हैं तलब में खताएं मेरे रसूल। बख्शिश की है तलब में खताएं मेरे रसूल। तारी है ऐसे दिल पे
मदीने की निस्बतें, आहा, तारी हैं ऐसे दिल पे मदीने की निस्बतें, निस्बतें, ताउम्र साथ हों ये अताएं मेरे रसूल। सुभान आमीन। अच्छा, और शाह उमम अता करें इजहार की सकत, वाह, आहा, शाह उमम अता करें इजहार की सकत, वाह, चुप हैं निदामतों में सदाएं वाह, मेरे रसूल। सुभान वाह, सुभान अल्लाह। अच्छा, चुप हैं निदामतों में सदाएं मेरे बहुत रसूल, अच्छे, बहुत अच्छे, वाह वाह वाह, चुप हैं निदामतों में सदाएं मेरे रसूल, सुभान अशकों से बह रही हैं दुआएं मेरे रसूल। वाह, एक नात पेश करता हूँ कि मैं मुंतजिर हूँ अभी माहो साल कोई नहीं, सुभान वाह, अल्लाह, वाह, वाह, मैं मुंतजिर हूँ अभी वाह, माहो वाह, साल कोई नहीं, बस उनके दर के सिवा अब सवाल कोई नहीं, बहुत क्या अच्छे, कहने, बहुत क्या अच्छे, बात है, क्या बात है। बस उनके दर के सिवा अब सवाल कोई नहीं, हवाए शहरे मदीना की निस्बतों के तुफैल, वाह, वाए शहरे मदीना की निस्बतों के तुफैल, निस्बतों के तुफैल, नसीब जागे हैं मेरा कमाल कोई नहीं। बहुत अच्छे, क्या माशाल्लाह, बात बहुत वाह है, अच्छे, क्या बात है, क्या अच्छा मित्र है। हवाए शहरे मदीना की निस्बतों के तुफैल, आहा, नसीब जागे हैं मेरा कमाल कोई नहीं, बस उनके दामने निस्बत को थाम के रखना, वाह, बस उनके दामने निस्बत को निस्बत थाम को के थाम रखना, के रखना, कि बख्शिशों के लिए ऐसी ढाल कोई नहीं। बहुत क्या अच्छे, कहने, क्या बात है। माशाल्लाह, सुभान सुभान बस उनके दामने निस्बत को थाम के रखना, कि बख्शिशों के लिए ऐसी ढाल कोई कोई नहीं, नहीं, सुभान नबी की शान रिसालत का मोजजा है यही, क्या नबी कहने, की शान वाली, रिसालत का मोजजा है यही, वाह, मिसाल ढूंढोगे लेकिन मिसाल कोई नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं, बहुत अच्छे, माशाल्लाह, बहुत अच्छे, फिर तो वाह, वाह, सुभान अल्लाह, नबी की शान रिसालत का मोजजा है यही, मिसाल ढूंढोगे लेकिन मिसाल कोई नहीं, सुभान मिसाल जो अर्ज नात की सूरत में हो गया राशिद, वाह, जो अर्ज नात की आपकी सूरत में सूरत हो में हो गया गया राशिद, राशिद, वाह, फिर उसके बाद मेरा अर्ज हाल कोई नहीं, कोई नहीं। सुभान वाह, वाह, सुभान माशाल्लाह, माशाल्लाह, फिर उसके बाद सुभान मेरा सुभान अर्ज हाल कोई नहीं, हवाए शहर मदीना की निस्बतों के तुफैल, वाह, नसीब जागे हैं मेरा बहुत अच्छे, कमाल कोई नहीं। सुभान बहुत बहुत अच्छे, नवाज, शुक्रिया बहुत। बहुत अच्छी, बहुत बहुत खूब। बहुत शुक्रिया राशिद नूर बहुत साहब। अच्छे, पाकिस्तान में ये एक बड़ा मकाम है इनका सहाफ़त की निस्बत से और शेर की निस्बत से भी। और आज हमने इनका नातिया कलाम भी सुना, बल्कि मैंने तो पहली दफ़ा सुना। माशाल्लाह वाह, बहुत खूबसूरत। अल्लाह ताला और बरकत वाह, डाले और आप इसी तरह बहुत नात शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, लिखते रहें जज़ाकल्लाह। और हुजूर की खिदमत में पेश करते रहें। बहुत खूबसूरत, बहुत आला, माशाल्लाह। अब प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और मैं दरख्वास्त करूंगा हमारी बहन नौरीन तलत अरूबा से कि वो नात का नजराना बहज़ूर सरवर कायनात पेश करें। नौरीन तलत अरूबा साहिबा का बड़ा नाम है नात में और माशाल्लाह उनको 3 सदारती अवार्ड भी मिल चुके हैं इनके नातिया के लिए। तो अल्लाह ताला इनके माशाल्लाह। कलम में और बरकत डाले और ये इस तरह नात लिखती रहें। और उनसे दरख्वास्त है कि नात का नजराना बहज़ूर सरवर कायनात पेश करें बहन नौरीन तलत अरूबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सलाम जी, वालेकुम रियाज सलाम मजीद अरूबा साहब जी, को बहुत अरसे बाद देख के बहुत खुशी हो रही है आज। अल्लाह खुश रखे, आपको सलामत रहे, माशाल्लाह उस्ताद मोहतरम, बहुत मेहरबानी, आपके सामने पढ़ना बहुत हिम्मत की बात है, लेकिन सुनाइए सुनाइए सुनाइए, हमें खुशी हिम्मत होगी, करती हूँ। ताज़ा नात का नजराना। इंशाअल्लाह, माशाल्लाह, ये इल्तिजाइया फिक्रो नजर कबूल उफ्तद, आहा, आहा, हाँ, ये इल्तिजाइया फिक्रो नजर कबूल कबूल उफ्तद, हुजूर नात का तोहफा अगर कबूल उफ्तद। बहुत सुभान अच्छा, आमीन, आमीन, ये इल्तिजाइया फिक्रो नजर कबूल उफ्तद, हुजूर नात का तोहफा
अगर कबूल उफ्तद। क्या तमीन निकाली, बहुत खूब। कोई भी लफ्ज बयां कर सके न शाने नबी। वाह। बेशक। कोई भी लफ्ज बयां कर सके न शाने नबी। हमें पता है शहीदी मगर कबूल उफ्तद। आमीन। माशाल्लाह। मैं बारगाहे मोहम्मद में पेश करती हूँ। मैं बारगाहे मोहम्मद में पेश करती हूँ। ये जान माल ये बच्चे ये घर कबूल उफ्तद। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, फिर बताओ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बारगाहे मोहम्मद में पेश करती हूँ। ये जान माल ये बच्चे ये घर कबूल उफ्तद। एक और इज़्न मिला एक और नात हुई। एक और इज़्न मिला एक और नात हुई। ये मेरी हाजिरी बारे दिगर कबूल उफ्तद। हमारे घर के मकीं जिक्रे खैर के आदि। हमारे घर के मकीं जिक्रे खैर के आदि। मगन दुरूद में हैं बामुदर कबूल उफ्तद। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत नवाजिश। खड़े खड़े हैं रोज़े अक़दस पे बाअदब खामोश। खड़े हैं रोज़े अक़दस पे बाअदब खामोश। दुआ में गुम है मगर चश्मे तर कबूल उफ्तद। माशाल्लाह। हुजूर आपको भाए अगर मेरा पढ़ना। हुजूर आपको भाए अगर मेरा पढ़ना। तो मैं दुरूद का पाऊं समर कबूल उफ्तद। ये इल्तिजाइया फिक्र नजर कबूल उफ्तद। हुजूर नात का तोहफा अगर कबूल उफ्तद। बहुत अच्छे, बहुत नवाजिश, बहुत शुक्रिया। एक और कलाम की बात है अगर आपके पास वक्त हो तो। जी जी जरूर। ये भी ताजा नात है। ए दिल अगर है दर्द की शिद्दत दुरूद पढ़। ए दिल अगर है दर्द की शिद्दत दुरूद पढ़। बन जाएगी करार की सूरत दुरूद पढ़। क्या कहना। बहुत नवाजिश। क्या जानिए कि इज्जो मोहब्बत से हम पढ़ें। क्या जानिए कि इज्जो मोहब्बत से हम पढ़ें और आप कर रहे हो समात दुरूद पढ़। क्या जानिए कि इज्जो मोहब्बत से हम पढ़ें और आप कर रहे हो समात दुरूद पढ़। महशर का खौफ ठीक है लेकिन तसल्ली रख। महशर का खौफ ठीक है लेकिन तसल्ली रख। अल्फाज देंगे तेरी शहादत दुरूद पढ़। कसदन या बेइरादा चले धड़कनों के साथ। कसदन या बेइरादा चले धड़कनों के साथ। जन्नत का रास्ता है ये आदत दुरूद पढ़। बख्शिश का नूर आएगा चेहरे पे एक दिन। बख्शिश का नूर आएगा चेहरे पे एक दिन। होगी कबूल तेरी इरादत दुरूद पढ़। ये खानदगी जुड़ी है तेरी ख्वाहिशों के साथ। ये खानदगी जुड़ी है तेरी ख्वाहिशों के साथ। तुझको भी ख्वाब में हो बशारत दुरूद पढ़। कुछ खास हैं कि नेमते उज़्मा मिली जिन्हें। कुछ खास हैं कि नेमते उज़्मा मिली जिन्हें। बेशक अता हुई है सादत दुरूद पढ़। असलाफ पे भी अज्र की रहमत है हर घड़ी।
سبحان اللہ اسلاف پہ بھی اجر کی رحمت ہے ہر گھڑی، جن سے ملی ہے ان کی محبت درود پڑھ۔ سبحان اے دل اگر ہے درد کی شدت درود پڑھ، بن جائے گی قرار کی صورت درود پڑھ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ۔ سبحان اللہ، بہت نوازش، سبحان اللہ۔ بہت نوازش۔ بہت شکریہ نورین بہن، مجھے معلوم ہے آپ اس وقت بہت مصروف ہیں، لیکن آپ نے پھر بھی وقت نکالا بہت اور اچھے، حضور سلامت رہے نے نورین، واہ۔ آپ ڈاکٹر منیر رضوان منیر صاحب سے درخواست کروں گا کہ ایک نعت کا نذرانہ بھی اگر بحضور سرور کائنات پیش کر دیں تو بڑی عنایت ہوگی۔ جی بہتر۔ ڈاکٹر منیر رضوان منیر صاحب۔ جی صدر مجلس کی اجازت سے ارشاد جی، ارشاد۔ نعت شریف کے چند شعر پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیے۔ ارشاد۔ زندگانی میں میری ایک انقلاب آنے کو ہے، ماشاء اللہ۔ زندگانی میں میری ایک انقلاب آنے کو ہے، سبحان اللہ، ذہن و دل میرا مدینے کی طرف جانے کو ہے۔ جانے کو ہے، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ بہت بہت شکریہ حضرت۔ زندگانی میں میری ایک انقلاب آنے کو ہے، ذہن و دل میرا مدینے کی طرف جانے کو ہے۔ سبحان اللہ۔ دیکھیے شعر ملاحظہ فرمائیے۔ ایسی حالت میں مجھے خاک مدینہ چاہیے، ایسی حالت میں مجھے خاک مدینہ چاہیے، درد بڑھتے بڑھتے دل کا زخم بن جانے کو ہے۔ واہ واہ، درد مرتے وقت دل کا حضرت ایسی حالت میں مجھے خاک مدینہ چاہیے، درد بڑھتے بڑھتے دل کا زخم بن جانے کو ہے۔ سبحان اللہ۔ دیکھیے شعر، دل کی دھڑکن تیز ہے، آنسو ہے آنکھوں سے رواں، سبحان دل کی دھڑکن تیز ہے، آنسو ہے آنکھوں سے رواں، روضۂ اقدس کا ہر منظر نظر آنے کو ہے۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ۔ دل کی دھڑکن تیز ہے، آنسو ہے آنکھوں سے رواں، روضۂ اقدس کا ہر منظر نظر آنے کو ہے۔ سبحان اللہ۔ کہ آپ کے در پر ہوں میں، مجھ پر بھی ہو چشم کرم، آپ کے در پر ہوں میں، مجھ پر بھی ہو چشم کرم، زندگی سب آپ کی الفت میں ڈھل جانے کو ہے۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ۔ سارے مختشر، آنکھ میں اشک ندامت ہیں، کرم فرمائیے، آنکھ میں اشک ندامت ہیں، کرم فرمائیے، یا رسول اللہ گلے امید مرجھانے کو ہے۔ بہت اچھے، بہت اچھے، بہت اچھا، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ۔ یا بار بار، آنکھ میں اشک ندامت ہیں، کرم فرمائیے، آمین، یا رسول اللہ گلے امید مرجھانے کو ہے۔ سبحان اللہ۔ سرزمین پاک پر نظریں جمی ہے اب منیر، سرزمین پاک پر نظریں جمی ہے، منیر، زندگی کی ہر خوشی اب پھول برسانے کو ہے۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ۔ ہر زمین پاک پر نظریں جمی ہیں اب منیر، زندگی کی ہر خوشی اب پھول برسانے کو ہے۔ ماشاء اللہ، ماشاء اللہ۔ زندگانی میں میری ایک انقلاب آنے کو ہے، دل میرا مدینے کی طرف جانے کو ہے۔ جانے کو ہے، کیا زمین نکالی۔ بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ جناب ڈاکٹر منیر رضوان منیر صاحب، بہت عنایت آپ کی، ماشاء اللہ، بہت خوبصورت نعتیہ کلام سنایا آپ نے، اور جب آپ نے سرزمین پاک کا ذکر کیا تو نہ جانے کیوں میرا ذہن پاکستان کی طرف چلا گیا۔ اللہ تعالیٰ ہماری پاک سرزمین کو بھی ویسا ہی پاک بنا جیسے کہ ہمارے خواب ہیں، اور اس پہ بھی اللہ تعالیٰ اپنی برکتیں نازل کرے اور حضور کا کرم ہو۔ تو بہت بہت شکریہ جناب ڈاکٹر منیر رضوان منیر صاحب، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ۔ اب نعتیہ مشاعرہ اپنے اختتامی مراحل میں داخل ہو رہا ہے۔ خوبصورت موڑ پر ہمارا نعتیہ مشاعرہ پہنچ چکا ہے۔ ابھی ہم نے ڈاکٹر منیر رضوان منیر صاحب کو سنا، بہت خوبصورت کلام سنایا انہوں نے،
शुरू में उन्होंने हम का नजराना पेश किया, फिर उन्होंने नात पेश की। अल्लाह ताला आप पर अपनी रहमतों की बारिश करे। अब मुशायरे को आगे बढ़ाते हैं और हम फिर अपने शहर नात फैसलाबाद की तरफ सफ़र करते हैं, जिस पे अल्लाह ताला ने बड़ा करम किया हुआ है। और इस शहर में नात की बड़ी बड़ी हस्तियां मौजूद हैं और नात का बड़ा काम हो रहा है। और इस काम को मैंने अपनी आंखों से भी, मैं उसका शाहिद हूँ। तो अल्लाह ताला आप सब पर बड़ा करम करे, फैसलाबाद पर अपनी रहमत की बारिशें नाजिल करे कि वहाँ पर आमीन। नात का इतना इस कदर काम हो रहा है। और ज़ियारे नात के हवाले से भी मैं जिक्र करना चाहूँगा कि माशाअल्लाह बहुत ही आप लोग मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि ज़ियारे नात के हवाले से आप लोगों ने एक जगह ली है, वहाँ पर काम हो रहा है, वहाँ पर नात का दिन रात काम हो रहा है। और आप लोग ने बड़ा नात के सिलसिले में वहाँ पर काम किया है। बल्कि मैं तो ताहिर सिद्दीकी साहब से दरख्वास्त करूँगा कि अगर थोड़ा सा अहवाल दियारे नात का भी बयान कर दें नात सुनाने से पहले, तो बड़ी इनायत होगी। तो अब मैं बढ़ता हूँ ताहिर सिद्दीकी साहब की तरफ से, जो कि दियारे नात में एक मुंतज़िम हैं। तो उनसे दरख्वास्त करता हूँ कि थोड़ा सा अपना तारुफ भी करवा दें, थोड़ा सा दियारे नात का तारुफ भी करवा दें। जनाब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ताहिर सिद्दीकी साहब अस्सलाम फैसलाबाद वालेकुम। से। वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम। वालेकुम। जनाब अबू साहब, आवाज आ रही है? जी बिल्कुल। माशाल्लाह। पहले तो इस इंटरनेशनल लेवल पे इस नात के प्रोग्राम के इनाकात पे मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ। बहुत शुक्रिया। आपने दियारे नात फैसलाबाद के हवाले से कहा, तो मैं खुश हूँ कि आपने हमारे दियारे नात का खुद विजिट किया और वहाँ आपने बहुत अच्छा मुशायरा भी किया, उसकी सदारत भी आपने फरमाई। दियारे नात अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया में पहली बिल्डिंग है जो नात के नाम पे तामीर हुई है। और उसमें हमने 3 बड़े हॉल बनाए हैं। मुशायरे की जो स्ट्रेंथ है उसके मुताबिक जो है, एक बड़ा दरूद महल उसमें मौजूद है, एक ईवान नात मौजूद है, एक दीवान नात, और एक छोटा सा हल्का नात भी डॉक्टर रियाज मजीद साहब की रिकमेंडेशन पे वो बना है। तो इस हवाले से भी दियारे नात मुनफरद है। और इस हवाले से भी कि वहाँ हमने स्टूडियो बनाया है, वहाँ हम लाइब्रेरी, एक बहुत बड़ी लाइब्रेरी आगाज हो चुका है, इंशाल्लाह उसकी तकमील भी जल्दी हो जाएगी। और इसके अलावा हम यहाँ, मैं और रियाज मजीद साहब, डॉक्टर फरत और नसीम सहर, हम एम्बेसडर से मिले थे तुर्किया के। उन्होंने वादा किया है कि वो फरवरी में फैसलाबाद आएंगे और हमारी ख्वाहिश और कोशिश है कि दियारे नात में पाक तुर्क नात प्रोग्राम जो शॉर्ट कोर्सेज हैं उनका भी इनकाद किया जाए। तो इंशाअल्लाह ताला ये पाकिस्तान का एक मरकज होगा। मजीद इस पे जब हमारे मोहतरम रियाज मजीद साहब सदारती खुतबा देंगे तो उसमें मजीद तारफ ये भी करवा देंगे। मैं नात के कुछ अशार पेश करता हूँ सर महफिल की इजाजत से। है शरीरे दिल से पैदा गुनगुनाहट नात की, है शरीरे दिल से पैदा गुनगुनाहट नात की, सुन रहा हूँ मैं हिराए जाम आहट नात की। वाह वाह वाह, क्या काफिया है। वाह। नात की सूरत बढ़ाती है ये मेरा हौसला, नात की सूरत बढ़ाती है ये मेरा हौसला, दीदनी है मेरे फन पर मुस्कुराहट नात की, दीदनी है मेरे फन पर मुस्कुराहट नात की। और कोई खुशबू ज़हन के दर पर है दस्तक दे रही, कोई खुशबू ज़हन के दर पर है दस्तक दे रही, आखिरे शब सुन रहा हूँ सरसराहट नात की, आखिरे शब सुन रहा हूँ सरसराहट नात की। और अर्ज किया कि नूर अफजा सूरते पैराए इजहार है, नूर अफजा सूरते पैराए इजहार है, मेरे एक एक लफ्ज में है झिलमिलाहट नात की। जी के कुदसियाने खुल्द भी, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, कुदसियाने खुल्द भी देखेंगे इसको शौक से, कुदसियाने खुल्द भी देखेंगे इसको शौक से, है मेरी फर्दे अमल में जगमगाहट नात की,
بہت سبحان اللہ میری فتح عمل میں سبحان اللہ جگمگاہٹ نعت کی، سبحان اللہ شاعروں کی پھڑپھڑاہٹ ہے درود آہنگ یا، طائروں کی پھڑپھڑاہٹ ہے درود آہنگ یا، گنبد خضرا پہ ہے یہ چہچہاہٹ نعت کی، سبحان بہت اللہ اچھی بہت اچھی طائروں کی کیا پھڑپھڑاہٹ ہے درود آہنگ یا، گنبد خضرا پہ ہے یہ چہچہاہٹ نعت کی، اور سبحان اللہ مقطع ہے جی کہ شرم عیسیاں سے مواجہ پر ہے لرزیدہ بدن، شرم سبحان اللہ عیسیاں سے مواجہ پر ہے لرزیدہ بدن، یا ہے طاہر کے لبوں پر کپ کپاہٹ نعت کی، سبحان یا ہے اللہ طاہر کے لبوں پر کپ کپاہٹ نعت کی۔ ریاض مجید صاحب کی اجازت سے ایک اور نعت کے کچھ اشعار جو ہے وہ پیش کرنا چاہتا ہوں۔ جی ماشاءاللہ۔ گزر ہے جاں کنی کے تیز پل آہستہ آہستہ، گزر ہے جاں کنی کے تیز پل آہستہ آہستہ، میرے نزدیک تارا اے اجل آہستہ آہستہ، سبحان اللہ بنی ہے راہ کی دیوار دھڑکن دل کی کہتی ہے، تو چل آہستہ آہستہ، تو چل آہستہ آہستہ، سبحان اللہ خدا وہ دن تو لائے نعت یہ اپنی مواجہ پر، خدا وہ دن تو لائے نعت یہ اپنی مواجہ پر، پڑھوں میں زیر لب اور برمحل آہستہ آہستہ، سبحان اللہ فرشتے بھی ہوں حیراں لڑکڑاہٹ دیکھ کے تیری، فرشتے بھی ہو حیراں لڑکڑاہٹ دیکھ کے تیری، سنبھل گر گر کے سنبھل آہستہ آہستہ، سبحان اللہ نہیں یہ خاک طیبہ ریگے جذب آثار ہے کوئی، نہیں یہ خاک طیبہ ریگے جذب آثار ہے کوئی، گزر ہے زندگی کا آج کل آہستہ آہستہ۔ سبحان اللہ اور ڈاکٹر صاحب شعر ملاحظہ کریں کہ میں ان کی جالیوں کو دیکھ لوں کچھ اور بھی لمحے، میں ان کی جالیوں کو دیکھ لوں کچھ اور بھی لمحے، اے میری روح کے پتھر پگھل آہستہ آہستہ، اے میری روح کے پتھر پگھل آہستہ آہستہ، درودی ورد کا رستہ ہے کیسا سیر طیبہ کا، درودی ورد کا رستہ ہے کیسا سیر طیبہ کا، ملا مجھ کو یہ در بے بدل آہستہ آہستہ، اجازت گھر ملے تو رک نبی کے پاک قدموں میں، اجازت گھر ملے تو رک نبی کے پاک قدموں میں، یہاں سے حکم رخصت ہو تو چل آہستہ آہستہ، یہاں سے حکم رخصت ہو تو چل آہستہ آہستہ، اور تہجد ہے ریاض جنہ میں، تہجد ہے ریاض جنہ میں پڑھنی تو جلدی چل، تہجد ہے ریاض جنہ میں پڑھنی تو جلدی چل، یہیں پہ فجر پڑھ اور پھر نکل آہستہ آہستہ، تہجد ہے ریاض جنہ میں پڑھنی تو جلدی چل، یہیں پہ فجر پڑھ اور پھر نکل آہستہ آہستہ، اور وفا کی راہ میں پہم خلوص دل سے چلتا رہ، وفا کی راہ میں پہم خلوص دل سے چلتا رہ، نکل جائے گا ہر قسمت کا بل آہستہ آہستہ۔ ڈاکٹر صاحب مقطع ہے آخری شعر پیش ہے کہ محبت سے مسلسل کشت مدحت سینچتے رہنا، محبت سے مسلسل کشت مدحت سینچتے رہنا، تجھے طاہر ملے گا اس کا پھل آہستہ آہستہ، گزر ہے جاں کنی کے تیز پل آہستہ آہستہ، میرے نزدیک تارا ہے اجل آہستہ آہستہ۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت عنایت طاہر صدیقی صاحب، ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، اور آپ اسی طرح نعت کی خدمت کرتے رہیں، عملاً خدمت کرتے رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو توانائی دے، آپ پر اپنی رحمتوں کی بارش کرے۔
माशाल्लाह माशाल्लाह। तो अब हम मुशायरे के बिल्कुल आखिरी हिस्से में हैं और हम उस मोहतरम हस्ती को अब दावत देने जा रहे हैं कि जिनका नात के सिलसिले में बड़ा काम है, पाकिस्तान में नात का बहुत बड़ा नाम, और अल्लाह ताला उनको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे और उनका साया हम सब पर कायम रखे। माशाल्लाह आमीन। बहुत बड़ा नाम है रियाज मजीद साहब। हमारी बड़ी ख्वाहिश थी आज वो हमारी महफिल में शामिल हैं, तो मैं डॉक्टर मजीद साहब से दरख्वास्त करूंगा कि वो न सिर्फ हमें कलाम सुनाएं बल्कि थोड़ा सा सदारती खुतबा और दियार नात के सिलसिले में भी थोड़ा सा जिक्र कर दें तो आपकी बड़ी इनायत होगी। जनाब डॉक्टर रियाज मजीद साहब। आबिद रशीद साहब बहुत शुक्रिया। मैं आपकी वसासत से जितने भी शुरकाए मजलिस हैं सबको बहुत ही मोहब्बत भरा सलाम पेश करता हूँ। मुझे बड़ी खुशी हुई कि इस मुशायरे के हवाले से बाद पुराने दोस्तों से मुलाकात हुई और बाद नए दोस्तों को सुना और कई आफाक रोशन हुए नात की वसतों के। मुझे बहुत ही खुशी है कि आपने इसमें मुझे ताहर साहब को, शहजाद साहब को फैसलाबाद की तरफ से मदऊ किया। मेरी बड़ी ख्वाहिश होगी कि आज जो सवाल आपने भी उठाए हैं और जो आपकी नातों से मिले हैं उसके हवाले से हरीम नात कभी कोई और ऐसा मौज़ू पे मुकालमा करे तो बड़ी तफसील के साथ हम इस पे बात कर सकें। मैं मुख्तसरन 3 पहलुओं पे बात करूंगा। पहली बात तो नात की मौजूदा सूरत हाल है, जो हमारी बदकिस्मती से हमारे बहुत सारे नात खानों की वजह से उस अदबी जो मयार है, आलमी मयार जो अदबियात आलिया का होता है, उससे बहुत दूर हट गई है, हट रही है। उसके लिए बाकायदा एक प्लानिंग के साथ हम कुछ दोस्तों ने मशवरा किया और सैयद अदर शाह गिलानी जो हमारे मौसिस हैं उनकी सरपरस्ती में हमने दियार नात का आगाज़ किया, जिसमें शकील साहब भी हमारे साथ शामिल हैं। और एक बड़ी बिल्डिंग का क़याम अमल में आया जो मुकम्मल हो जाएगा रमज़ान तक। इसमें 5-6 कमरे भी ऐसे होंगे कि जहाँ कुछ रिसर्च स्कॉलर्स आए या दुनिया भर के शायर, अदीब, दानिश्वर जहाँ भी तशरीफ़ लाएँ हमारे फैसलाबाद में, वहाँ वो क़याम करें और उनके साथ सारी सहूलतें मौजूद हों। जैसे कि आपने खुद भी देखा है, हमने बड़ा एक 24 घंटे का एक किचन जो है जिसमें 4-5 शेफ अच्छे मौजूद हैं, वो फिर 5-6 रिहाइश के कमरे हैं और उसके बाद डिजिटल लाइब्रेरी भी है जो सबसे शुरू में मिलने वाला रिकॉर्ड जो गालबन 1860 के करीब था नात का, उससे लेके अब तक जहाँ कहीं भी नात हो रही है उसको महफूज करने की कोशिश जो है उसके लिए एक लाइब्रेरी बनाई है डिजिटल शक्ल में। फिर इसका दूसरी लाइब्रेरी भी बनाई है। तुर्की का इसलिए ख़ास तौर पे जिक्र हुआ कि तुर्की में अब जब भी नए मकान बनते हैं उसमें कसीदा बुर्दा या दूसरी नातें पढ़ी जाती हैं और सूफी ऑर्डर्स इन इस्लाम में नोटिंगम ने बड़ी खूबसूरती के साथ इसका जिक्र किया इन मुजालिस का। तो हमने उनसे मुलाकात की और सफ़ी साहब ने कहा कि मैं खुद आऊँगा और जो तुर्की में आजकल नात हो रही उसके हवाले से भी कुछ बात वगैरह होगी। तो आपके वसासत से तमाम दुनिया में जहाँ भी ये लोग प्रोग्राम सुन रहे हैं उनकी खिदमत में अर्ज़ा कि पाकिस्तान जब भी आए तो हमें इतला दें, हम जहाँ तक हमारी रसाई हम खुद ले आएंगे और वहाँ उन्हें ये भी दिखाएंगे उनके मशवरों के साथ। आइंदा के प्रोग्राम में हमारे एक डिजिटल प्रोग्राम है कि हम रिसाला शाया करें। आजकल वो सऊदी अरब में हैं, अपने सबीर रहमानी साहब जब वापस आएंगे तो उसके साथ प्रोग्राम बना के नात रंग को एक नई चाहत अता करेंगे हम सब लोग मिलके कि जिसमें रोज़ाना की बुनियाद पे नात जहाँ कहीं भी हो रही है, जो नात की खबरें हैं, नात की किताबें हैं, उनके हवाले से जो मुख्तलिफ तबसरे होते हैं, मज़ामीन लिखे जाते हैं या लिखवाए जाते हैं, उसको उसमें उसके ज़रिए शाया करेंगे। हमने अपनी यूनिवर्सिटियों में भी कोशिश की है कि नात की मुख्तलिफ जहतें जो है ख़ास तौर पर जो जदीद मॉडर्न साइंसेज हैं उनको आमेज़ किया जाए नात के साथ। अभी हमारे यहाँ एक खातून ने PhD की है उर्दू नात का इस्तियाती मुतालिया। इस तरह से बहुत सारी शक्लें जो न्यूक्लियर फिजिक्स वगैरह के हवाले से, मैकेनिक के हवाले से, मेटाफिजिक्स के हवाले से हमारे सामने आ रही हैं। ख़ास तौर पे जो 2 साल पहले जेम्स वेब जो एक टेलीस्कोप छोड़ी गई है और उसने बहुत सारे पुराने 16 अरब साल पहले की ज़मीन के नक्शे कि मक्का कहाँ था, मदीना कहाँ था और वो हवाएं और कैसे कैसे मिलकर मौजूदा ज़मीन बनी, तो हमने वहाँ जाके भी नात को देखने की कोशिश की है। और मुस्तकबिल अभी के नात का एक वो भी पहलू होगा कि जो उनको देख कर लिखनी है वो होंगी कैसी नातें, वो नातें जिनको जन्नत पर मुअख्खर कर रहे हैं
تو ہم نے احتیاطی طور پہ اور افکار کے طور پہ ایسے ایسے موضوعات دیے ہیں اور لکھوائے ہیں. یہ میرے رفیق سفر رفیق نعت طاہر صاحب ہم اکثر سوچتے رہتے کہ کون کون سی نئی باتیں نعت میں آنی چاہیے جس سے ہماری نعت جو ہے ادبیات عالیہ کی اس سطح پہ آ جائے جہاں علامہ اقبال کی ذوق و شوق انشاءاللہ موجود ہے ساری. تو فیصلہ آباد میں سارے کئی انجمنیں کئی ادارے کام کر رہے ہیں اور یہی ہے کہ ہم اہل نعت فروعات میں الجھتے نہیں, ہمیں تو ان کی محبت کو عام کرنا ہے. تو تمام مسائل ہے کہ ایون جو غیر مسلموں نے بھی نعت کہی اور جو بھی ساری اس کی الگ الگ کیٹلاگنگ کر کے ہم انشاءاللہ 1-2 مہینے پورا سیٹ اپ کریں گے. میں بار دیگر آپ کا بہت ہی ممنون ہوں کہ آپ نے ہمیں موقع دیا اور مجھے مزید خوشی ہوگی اگر آپ کو ایسا پروگرام کریں جس میں سوال جواب کی شکل میں آپ ہماری رہنمائی بھی فرمائیں کہ ہمیں مزید کیا کچھ کرنا ہے. آپ یقین کریں نعت کا بڑا ہی پوٹینشیل ہے. میں اسے منطقی طور پہ اور لاجیکلی ثابت کر سکتا ہوں کہ نعت ایک بہت بڑا موضوع ہے, نعت کی بڑی برکات ہیں اور جس طرح زمین کائنات مسلسل پھیل رہی ہے اس طرح ان کے موضوعات بھی نعت کے پھیل رہے ہیں. بالکل اس میں بڑا لمبا ایک سمپوزیم ہو سکتا ہے اور اس کی عملی شکلیں ہمارے سامنے موجود ہے کہ کون سے ایسے قوافی ہیں جو بھی تک نعت میں استعمال نہیں ہوئے, کون سے ایسے موضوعات ہیں, محاکات کی کیسے شکل ہوگی. تو بالکل جو ایک اسٹینڈرڈائزڈ ایک لٹریچر کا پلیٹ فارم ہوتا ہے یا ایک بڑی سطح پہ جو ادبیات عالیہ تخلیق ہوتا ہے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ وہاں لوگوں کو لائیں اور طرح کی باتیں کریں. آپ کی شخصیت جو ہے بڑی عظیم شخصیت ہے ہمارے پیغمبر کی, ان کی برکات جو پوری کائنات پہ ہیں, غیر مسلموں پہ ہیں, جانوروں پہ ہیں, پرندوں پہ ہیں, اس کے بعد زمین پہ ہیں, جنگ میں ہیں, امن میں ہیں, گھر میں ہیں. ان تمام باتوں کو ہم سیرت کی روشنی میں کوشش کرتے کہ ہم الگ الگ ایسی زمینیں دیں, ایسے تراکیب بنائی جائیں, ایسے محاکات بنائے جائیں, ان پہ پھر بحث کی جائے, پھر ان کو عام کیا جائے. میں تیسری بار آپ کا بہت ہی ممنون ہوں. آپ تشریف لائے تھے بڑی جرت میں. آپ کا پاکستان کا سفر بڑا ہی مصروف تھا اور بڑی چلتے چلتے ہم لوگ کچھ وقت آپ سے لیا سارا اور کچھ باتیں آپ کو دکھائیں. اب جب دوبارہ کبھی آئے گے یا آپ کے باقی ساتھی تو مجھے بڑی خوشی ہے کہ آپ کو اور خوشی ہوگی اور آپ کے مشوروں کی روشنی میں ہم اس کو بہت بہتر طور میں چلائیں گے. ہمارے جو رئیس ادارہ رئیس نعت اکادمی جو ہیں ان کے بڑے عزائم ہیں کہ بلادر صاحب کے, شکیل صاحب کے سارے, اور ہم ان کی ڈاکومنٹیشن بھی کریں گے کہ وقت ہمیشہ ہی کام ہوتا ہے. تو میں 2 قطعے اور 1 نعت کے کچھ شعر آپ کو سناؤں گا. آپ لوگ کا بہت شکریہ کہ اتنا بڑا ایکسپوجر ہمیں ملا کہ ہم آپ سے باتیں کر سکیں. 2 قطعے ہیں کہ رسول پاک کی شان کرم کو دیکھتے ہیں, رسول پاک کی شان کرم کو دیکھتے ہیں, 100,000 تشکر حرم کو دیکھتے ہیں. رسول پاک کی شان کرم کو دیکھتے ہیں, 100,000 تشکر حرم کو دیکھتے ہیں. کلام پڑھتے ہوئے ہم نہ دیکھ پائیں مگر جواب دیتے ہوئے وہ تو ہم کو دیکھتے ہیں. کلام پڑھتے ہوئے ہم نہ دیکھ پائیں مگر جواب دیتے ہوئے وہ تو ہم کو دیکھتے ہیں. شہر طیبہ میں نہیں دعوت عام آنے کی, شہر طیبہ میں نہیں دعوت عام آنے کی, شرط ہے آپ کی جانب سے پیام آنے کی. شرط ہے آپ کی جانب سے پیام آنے کی اور جوتیوں کی جگہ آنکھیں بھی ادب سے رکھ دے, جوتیوں کی جگہ آنکھیں بھی ادب سے رکھ دے, باب جبریل سے آگے نہیں کام آنے کی. جوتیوں کی جگہ آنکھیں بھی ادب سے رکھ دے, باب جبریل سے آگے نہیں کام آنے کی. ماشاءاللہ. ہما صحیفہ تنویر ہو تو ایسا ہو, ہما صحیفہ تنویر ہو تو ایسا ہو, تمام سابقہ پیغمبروں کے خوابوں کا اگر ایک حاصل تعبیر ہو تو ایسا ہو. وہی ہے جس کی اطاعت رب ہے, بشر مشرف توقیر ہو تو ایسا ہو. وہی ہے جس کی اطاعت رب ہے, بشر مشرف توقیر ہو تو ایسا ہو. ماشاءاللہ. تیری مدد کے لیے وقت باں ہو میری, تیرے ہی واسطے تاثیر بیاں ہو میری. میں یقین حشر میں اٹھوں گا تیرے قدموں سے, کیا غرض اسے کہ تدفین کہاں ہو میری. یقین حشر میں اٹھوں گا تیرے قدموں سے, کیا غرض اسے کہ تدفین کہاں ہو میری. اور نعت کے شعر جی, خاک ان کے آستان کی شعاعیں خواب میں, خاک ان کے آستان کی شعاعیں خواب میں, باروں پرے خیال جو پھیلائیں خواب میں. اللہ اذن دے زہی قسمت تو آپ کے, اللہ اذن دے زہی قسمت تو آپ کے,
نقشے قدوم پلکوں سے سہلائے خواب میں. اللہ عزندیز ہے قسمت تو آپ کے، نقشے قدوم پلکوں سے سہلائے خواب میں. ان گلیوں میں جہاں ہوئے ماں صاحب کے قدم، ان گلیوں میں جہاں ہوئے ماں صاحب کے قدم، تھک جائیں پھرتے پھرتے تو سو جائیں خواب میں. ان گلیوں میں جہاں ہوئے ماں صاحب کے قدم، تھک جائیں پھرتے پھرتے تو سو جائیں خواب میں. بیداریوں میں نعت نہ شایان شاہ ہوئی، بیداریوں میں نعت نہ شایان شاہ ہوئی، کر کے یہ معجزہ کبھی دکھلائیں خواب میں. بیداریوں میں نعت نہ شایان شاہ ہوئی، کر کے یہ معجزہ کبھی دکھلائیں خواب میں. ہر سنگے میل پر کریں ہم سجدے شکر کے، ہر سنگے میل پر کریں ہم سجدے شکر کے، طیبہ کا رہ گزار اگر پائیں خواب میں. سنگے میل پر کریں ہم سجدے شکر کے، طیبہ کا رہ گزار اگر پائیں خواب میں. اور گھومے کعبہ میں اور کبھی قبلہ تین میں، گھومے کعبہ میں اور کبھی قبلہ تین میں، اور خود کو احد کی سمت کبھی پائیں خواب میں. اور عمرے کیے جو حافظ و طائب کے ساتھ، روز ان یادگار عمروں کو دہرائیں خواب میں. کہ ان کی طلب میں بھی رہے ملحوظ احترام، ان کی طلب میں بھی رہے ملحوظ احترام. ایسے ہے کیا ہم اس کے قابل ہیں، کیا ہم اس کے کہ وہ آئے خواب میں. ان کی طلب میں بھی رہے ملحوظ احترام، ایسے ہے کیا ہم اس کے کہ وہ آئے خواب میں. بہت شکریہ جی، بڑی مہربانی، بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ خوش رکھے، سلامت رکھے. اگر زحمت نہ ہو تو ایک نعت اور سنا دیجئے، بڑی مہربانی ہوگی. لیکن میرا تو مطالبہ ہے کہ ڈاکٹر صاحب 5 نعتیں اور تو فرمائیں. ہم نے آپ کسی نے علاقے رکھے تو شبینہ عنایت کریں گے. دیکھا جی، زندگی ہونے کو تھی قابل، زندگی ہونے کو تھی قابل مدینے کی طرف، زندگی ہونے کو تھی قابل مدینے کی طرف، تھی ازل سے چشم آب و گل مدینے کی طرف. زندگی ہونے کو تھی کامل مدینے کی طرف، تھی ازل سے چشم آب و گل مدینے کی طرف. اور خاک مقناطیس اثر ہے اس دیار قدس کی، خاک مقناطیس اثر ہے اس دیار قدس کی، اہل جذب و دل کی ہے منزل مدینے کی طرف. خاک مقناطیس اثر ہے اس دیار قدس کی، اہل جذب و دل کی ہے منزل مدینے کی طرف. اپنی اپنی تشنہ روحوں کے تہی کاسے لیے، اپنی اپنی تشنہ روحوں کے تہی کاسے لیے، ہیں جہاں برسے رواں سائل مدینے کی طرف. اپنی اپنی تشنہ روحوں کے تہی کاسے لیے، ہیں جہاں برسے رواں سائل مدینے کی طرف. اور دے رسالت کی گواہی سے جلا توحید کو، دے رسالت کی گواہی سے جلا توحید کو، چہرہ کعبہ رو رہے اور دل مدینے کی طرف. دے رسالت کی گواہی سے جلا توحید کو، چہرہ کعبہ رو رہے اور دل مدینے کی طرف. اور اولی آماج گاہو آخری امید گاہ، اولی آماج گاہو آخری امید گاہ، دیکھتے ہیں سب دمے مشکل مدینے کی طرف، دیکھتے ہیں سب دمے مشکل مدینے کی طرف. اور فجر کے روشن دھندلکوں میں احد کی راہ پر، فجر کے روشن دھندلکوں میں احد کی راہ پر، صبح کے تارے کبھی پھر مل مدینے کی طرف. فجر کے روشن دھندلکوں میں احد کی راہ پر، فجر کے تارے کبھی پھر مل مدینے کی طرف. جائیں گے قابل مدینے کے جو ہوتے جائیں گے، جائیں گے قابل مدینے کے جو ہوتے جائیں گے، جا رہے ہیں جو ہیں اس قابل مدینے کی طرف. جائیں گے قابل مدینے کے جو ہوتے جائیں گے، جا رہے ہیں جو ہیں اس قابل مدینے کی طرف. اور انتشار دہر کے بفرے ہوئے طوفان میں، انتشار دہر کے بفرے ہوئے طوفان میں، ہے فلاح و خیر کا ساحل مدینے کی طرف. انتشار دہر کے بفرے ہوئے طوفان میں، ہے فلاح دہر کا ساحل مدینے کی طرف.
सुभाष कब से जिंदान बदन में फड़फड़ाती है रियाज, कब से जिंदान बदन में फड़फड़ाती है रियाज, रूह है परवाज पर माइल मदीने की तरफ। क्या कहना, कब से जिंदान बदन में फड़फड़ाती है रियाज, रूह है परवाज पर माइल मदीने की तरफ। मैं जनाब अपने घर में बच्चों का भी बड़ा ममनून हूँ जिन्होंने ये सिस्टम मेरे लिए किया, खास तौर पे बनाया। हम लोग अभी से इतने मानूस नहीं हुए, तो इसमें बहुत ज्यादा मोहब्बत के साथ जो मेरे दाएं बाएं बच्चे बैठे हुए हैं, इन्होंने इस सारी सिस्टम को सही किया। उसमें अरम है और उसमें लाइबा है, इनका बहुत मैं ममनून हूँ, उसका शुक्रिया। और नीबा का आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे हमारे बहुत मोहतरम डॉक्टर रियाज मजीद साहब फैसलाबाद से, और अल्हम्दुलिल्लाह हमने इनकी बातें भी सुनी और इनकी नातें भी सुनी। अल्लाह ताला इनके कलम में और बरकत दे और ये इसी तरह लिखते रहें और इनके जिस्म में और तवानाई दे और ये इसी तरह नात की अमली खिदमत करते रहें और दियारे नात इसी तरह फलता फूलता रहे। और मेरी बड़ी ख्वाहिश है कि जब मैं अगला सफ़र पाकिस्तान का करूं तो फिर दियारे नात पे जाऊं, आप इन क्योंकि सब मुझे साथियों को लेके आए, वहां से हम मुशाला करेंगे जूम का। ऐसा कुछ सिस्टम बनाइए कि सारे साथी सारी दुनिया से वहां पहुंचे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तो अल्लाह ताला उस ज़मीन पर फिर दोबारा आने की तौफीक दे जहाँ नात की इतनी बड़ी खिदमत हो रही है। और मेरी तो कोशिश होगी कि हर हमारे नात के प्रोग्राम में कोई ना कोई फैसलाबाद से ज़रूर शामिल हो। बहुत काम हो रहा है नात का फैसलाबाद माशाल्लाह। तो अब यह है कि एक अनाउंसमेंट भी यहाँ करनी है कि जो हमारा अगला नातिया मुशायरा होगा तो वो जूम पर तो नहीं होगा, वो होगा ऑन साइट होगा और ये सबील सेंटर में होगा। ये डिस्प्लेन में है और डिस्प्लेन में 8800 बालर्ड रोड डिस्प्लेन। तो यहाँ पर हमारा अगला नातिया मुशायरा होगा और इसमें और भी कुछ प्रोग्राम्स होंगे। सो एक बड़ी महफिल होगी। तो जो जो हजरात सुन रहे हैं या जो बाद में इस प्रोग्राम को देखेंगे उन सबसे दरख्वास्त है कि वो वहाँ तशरीफ लाएं और कामयाब करे जो आप काम करें नात के लिए, कबूल करेगा आपको। तो नात की फ्यूज़ और बरक़ात से आप लोग फैज़याब हों। सबील सेंटर जैसा कि आपको मालूम है कि यहाँ पर भी हजूर के लिए की मदद और उनके लिए बहुत बड़ा काम हो रहा है और यहाँ पर इंशाअल्लाह ताला हमारा अगला मुशायरा होगा, नातिया मुशायरा। क्या बताया आपने, तारीख क्या बताई? ये मार्च की 2 तारीख। अच्छा, मार्च 2 तारीख हफ्ते का दिन होगा। दोपहर को 1 बजे प्रोग्राम शुरू करेंगे और इसमें नात और कुछ और प्रोग्राम शामिल होंगे नात के हवाले से। अच्छा। तो अब प्रोग्राम का अख्ताम है, तो अब हम आ जाते हैं दुआ की तरफ कि ये हमारे प्रोग्राम का एक अहम हिस्सा है कि जब हम प्रोग्राम ख़त्म करते हैं तो अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि वो हमें फिर इस काविश का मौका दे कि हम फिर हजूर के हजूर हाजिर हो सकें। तो आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने समदिया नातिया मुशायरे में शिरकत की और इसे कामयाब बनाया। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खूबसूरत हमदी और नातिया कलाम सुनने को मिला। अल्लाह ताला आपको मिदत सरकार दो आलम के इस मुक़द्दस सफ़र पर पूरी कुव्वत और जज्बे से गामज़न रखे। अल्लाह ताला से दुआ है आप सबके इल्म व अमल में बरकत डाले, आपकी सलाहियतों को जिला बख्शे, आपके ज़हन को आपके जिस्म को भरपूर तवानाई दे और आप यूं ही खूबसूरत हमदो नाज से दुनिया सुखन को मुनव्वर करते रहें। खुदावंद बरतर से दुआ गो हूँ कि वो इस अदना काविश को शर्फ कबूलियत बख्शे, हजूर को कबूल करें। तमाम अहबाब जो इस नातिया मुशायरे में किसी न किसी तरीके से शरीक रहे और वो लोग जो किसी वजह से शरीक ना हो पाए, उन सब के लिए बारगाह इज़्ज़ी में दुआ है कि अल्लाह ताला उनकी हयात को हुजूर के ज़िक्र पर नूर की बरकत से भर दे और मुनव्वर कर दे और उन पर और उनके ख़ानदान अपनी रहमतों की बारिश करे। अल्लाह ताला आपकी नेक तमन्नाओं को की तकमील करे और हर किस्म की आफात व बला से आपको महफूज रखे। और जब हम आपसे किसी अगली तकरीब में मिलें तो आपको यूं ही शादां फरहां देखें। अल्लाह ताला सलामत रखे। आमीन सुमा आमीन। खुदा हाफिज।
اللہ حافظ